वो अभी बताएं, रिकॉर्डिंग शुरू हो गई ना? जी तो आज जो है हम खुतबा फिल असर इस्लामी पढ़ेंगे। और खिताबत के ताल्लुक से मैंने बताया था कि नसर की तो और भी फॉर्म है ना, नसर की तो और भी अकसाम है, नसर की और भी फॉर्म है। तो सिर्फ खिताबत का तस्करा क्यों किया जाता है? ठीक है, असर जाहिली में सिर्फ खिताबत का तस्करा क्यों जाता है, असर इस्लामी में सिर्फ खिताबत का तस्करा क्यों किया जाता है, ये चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है। सिर्फ क्यों किया जाता है? तो वो इसलिए क्योंकि असर जाहिली में और असर इस्लामी में आपका सिर्फ खिताबत मौजूद थी। असर जाहिली में और असर इस्लामी में सिर्फ खिताबत मौजूद थी, और भी कई किस्में थी, वो छोटी छोटी किस्में थी जिसको हम खातिर में नहीं ला सकते हैं। मतलब वसीयत थी, इसी तरीके से आपकी हिकमत की बातें थी। वो इतनी बड़ी फॉर्म नहीं है नसर की कि उसको अलग से जिक्र किया जाए। बड़ी फॉर्म क्या है? फिर रसाइल वगैरह शुरू हुए, जिसको इंशाल्लाह हम कल ही शुरू कर रहे होंगे, क्योंकि अब्दुल हमीद अल कातिब कल तो आएंगे ही हर कीमत पे। ठीक है, तो आज हम 4 बंदों को पढ़ेंगे। 2 बंदे थे असर जाहिली में, 2 बंदे थे हमारे असर जाहिली में, 2 बंदे थे कुस बिन साइदा लियादी, कुस बिन साइदा लियादी। ठीक है, और इसी तरीके से आपके दूसरे नंबर पर आते हैं उक्सुम बिन सैफ। इनको हमने काफी डिटेल में पढ़ा था, मैंने बताया था दोनों खतीब हैं, दोनों हकीम हैं। लेकिन अगर खिताबत की बात करें तो खिताबत में कुस बिन साइदा अल यादी, इनका काफी यद तूला है, ये ऊंचे हैं। ठीक है, बड़े मकाम पे हैं उक्सुम बिन सैफी से। जबकि अगर हिकमत की बात करें, हकीम, ठीक है, हकीमी की बात करें कि कोई बंदा फिलोसफर है, हिकमत की बातें करता है या मोटिवेशन की बातें करता है कोई, ठीक है, तो वो कौन से हैं? आप उक्सुम बिन सैफी उसमें बड़े हुए हैं। क्लियर है? और बहुत सारी डिटेलें थी, इंशाल्लाह मैंने उसको आपके साथ शेयर किया है। बाकी रिकॉर्डिंग पता नहीं क्यों नहीं पहुंच पाई, मुझे उसका रीजन नहीं पता है। एक मिस्टेक हो जाती है सेटिंग में, जब मैं रिकॉर्डिंग ओपन करता हूँ एक सेटिंग आती है, मे बी वो गलती हो गई हो। तो आज हम चेक करके देखते हैं, वरना जो रिकॉर्डिंग नहीं मिली है इंशाल्लाह उसकी वीडियो बना के मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ठीक है, अली बिन अबी तालिब सबसे पहले इनके बारे में पढ़ेंगे। आज जो है 4 बंदे हमारे पास। अली बिन अबी तालिब, दूसरे नंबर पे हैं आपके ज़ियाद बिन अबी, ठीक है, ज़ियाद बिन अबी। और इसी तरीके से तीसरे नंबर पे हैं आपके हज्जाज बिन यूसुफ। ठीक है, तीसरे नंबर पे कौन है? आपके हज्जाज बिन यूसुफ। और चौथे नंबर पे हैं तारिक बिन ज़ियाद, तारिक बिन ज़ियाद। ये सारे खुतबा हैं, सारे खुतबा हैं, सारे खुतबा हैं। तो कभी कभी इख्तराश शाज़ वाली, आज वाली वीडियो देखें जाके, वहां पर एक सवाल बना हुआ है, इख्तराश शाज़ करके पूछा गया है और बच्चों ने गलत किया उसमें। तो सवाल तो छोटे ही छोटे आते हैं, लेकिन अगर आप ये छोटे और इजी क्वेश्चन हैं, अगर आप उसको सही नहीं कर पाए तो समझो कि आप रेस से तो यूं ही बाहर हो जाएंगे। फिर आपका रेस में हिस्सा लेने का कोई फायदा नहीं है अगर आप इजी क्वेश्चन को हल ना कर पाए। और मैंने आपसे शुरू से कहा था, फिर से कहूंगा, ये 2 यूनिट ऐसे है ना कि यहां से आपका एक भी क्वेश्चन नहीं जाना चाहिए। ठीक है, ये एक भी क्वेश्चन नहीं जाना चाहिए, ये इस हिसाब से है। बाकी अगले 2 यूनिट जो आ रहे हैं, यूनिट 3 और यूनिट 4, वो ऐसे यूनिट हैं कि वो एग्जामिनर को काफी पसंद हैं। उनकी खासकर यूनिट 3 की और यूनिट 4 की किताबें काफी पसंद है, महाजर की किताबें, इसी तरीके से नक्द की किताबें काफी पसंद है, वहां से किताबों से सवाल पूछे जाते हैं। तो यूनिट के बारे में भी कुछ टिप्पणी मेरी रहेगी, कुछ तबसरा रहेगा, उसको भी आप याद रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अली बिन अबी तालिब के मुतालिक। अली बिन अबी तालिब खतीब हैं, इसी तरीके से इन्होंने लिखा भी है, जिसकी वजह से इमामुल मुंशीईन इनको कहा जाता है, इंशा परदाजों के इमाम इनको कहा जाता है। और एक इबारत है जो आएगी इंशाल्लाह, उसको हम देखेंगे। हमेशा वो इबारत इनके सवालों में पूछी जाती रही है और सवाल उससे बनता रहा है। इसी क्वेश्चन रहते, कोई डिफिकल्ट नहीं होता है, कभी कभी डिफिकल्ट हो जाता है। जैसे मेरे उसमें आया था, एक ऐसी इबारत उठाई गई थी जो कहीं ना कहीं हजरत उमर बिन खत्ताब से जाकर मिलती थी। तो मैंने भी पहले रो में मैंने उमर बिन खत्ताब लगाया, लेकिन उसके बाद जब मैं रिव्यू कर रहा था, दोबारा मैं चेक कर रहा था कि क्वेश्चन को इधर उधर बदलना होता है, ऑप्शन बदलना होते, तो मैंने कहा कि उमर बिन खत्ताब तो सिलेबस में है ही नहीं, तो अली बिन अबी तालिब सिलेबस में, अली बिन अबी तालिब को लगाओ। तो इसलिए मैंने कहा कि कभी कुछ समझ में ना आए ना, तो उसको लगाओ जो हमारी सिलेबस में है, उसको लगाओ जो हमारी सिलेबस में है। तो चलिए शुरू करते हैं। अली बिन अबी तालिब इब्न अम्मिर रसूल मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह व सहरिही, चुनांचे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कजिन हैं। कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कजिन हैं, चचेरे भाई हैं। कौन? मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह जो अल्लाह के रसूल है, व सहरुहु और आपके दामाद हैं। और कौन है? आपके दामाद हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे अपनी बेटी फातिमा का निकाह किया था, इनसे अपनी बेटी फातिमा का निकाह किया था। चुनांचे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हैं। ठीक है,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हैं। वराबिउल खुलफा ar-राशिदीन, चुनांचे खुलफाए राशिदीन के चौथे हैं। चुनांचे हम जानते हैं खुलफाए राशिदीन में से 4 लोगों का नाम आता है। सबसे पहले आप तरतीब से याद कर लें, हजरत अबू बकर, ठीक है, याद तो होंगे, इसी तरीके से उमर, और इसी तरीके से तीसरे नंबर पे हजरत उस्मान, और चौथे नंबर पे जो है आपके उमर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। ये 4 बंदे हैं। इन चारों की जो है छोटी छोटी खुसूसियात याद कर लेना। इसी तरीके से कितने लंबे अरसे तक रहे हैं, अबू बकर कितनी देर तक, दिनों तक रहे, कोई कमेंट में लिख सकता है, ठीक है। इसी तरीके से आपका जो है हजरत उस्मान कब तक रहे, हजरत उमर कब तक रहे, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हुम, ये तमाम के तमाम खुलफाए राशिदीन कब तक रहे हैं। राशिदीन मतलब जो हिदायत याफ्ता थे, जो हिदायत पे थे। इंदा अहले सुन्नह, तो अहले सुन्नह के नजदीक जो खुलफाए राशिदीन है उनके चौथे खलीफा है कौन, अली बिन अबी तालिब। जबकि शिया के नजदीक मुसलमानों की जो 2 बड़ी कैटेगरियां हैं, एक है सुन्नत और दूसरी है शिया। तो जो सुन्नी लोग हैं उनके यहाँ ये चौथे खलीफा हैं, और शिया के नजदीक जो 12 इमाम होते हैं उनके, या दूसरे वाले भी जो शिया हैं उनके नजदीक ये उनके पहले इमाम है कौन, अली बिन अबी तालिब। काला हसन ज़य्यात अन्हु, हसन ज़य्यात ने इनके बारे में फरमाया, हसन ज़य्यात ने हजरत अली बिन अबी तालिब के बारे में फरमाया, ला नअलमु बाद रसूलिल्लाहि फी मन सलफ व खलफ अफसह मिन अली फिल मंतिक़ी। चुनांचे जो लोग भी गुजर चुके हैं, जो पहले गुजरे, फिर उसके बाद उनके बाद गुजरे, जो फी मन सलफ व खलफ, जो भी गुजरे हैं, अफसह मिन अली फिल मंतिक़, जुबान में लॉजिक के हिसाब से इनसे ज्यादा कोई फसी इंसान नहीं गुजरा। वला अबल रीक़न फिल खिताबा, और खिताबत में इनसे ज्यादा तर थूक वाला, थूक जानते ना, इस क्या बोलते हैं, स्पिट बोलते हैं ना, तो थूक वाला इनसे नहीं देखा। इसका मीनिंग अगर समझाना चाहूं, एक बंदा जो है, सबके अलग अलग गले होते हैं, एक बंदा 10 मिनट बोलेगा उसका पूरा गला सूख जाएगा, ठीक है, कोई थूक बचेगा ही नहीं, कोई थूक बचेगा ही नहीं। लेकिन जो बंदे ज्यादा बोलते हैं, जिनको ज्यादा बोलना आता है, उनका थूक खत्म ही नहीं होता है। तो वला अबल्लरीक़न फिल खिताबा, चुनांचे हजरत अली बिन अबी तालिब से ज्यादा जो थूक वाला कोई नहीं, जहां पर पानी मतलब मुंह में रहता है, जिसकी वजह से वो लगातार बोलते रहते हैं। तो इस तरीके से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिताबत में ये महारत बताई गई। ये वाली जो इबारत है ना, ये भाई साहब बड़ी सवाल में आती है। वहुवा बिल इज्मा अख्तबुल मुस्लिमीन व इमामुल मुनशिईन, चुनांचे वो बिल इज्मा मुसलमानों के सबसे बड़े खतीब हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, ऊपर वाली बात को जोड़ेंगे यहां से, बाद रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बड़े खतीब, व इमामुल मुनशिईन, और मुनशिईन के इमाम है। मुनशिईन मतलब जो लिखने वाले हैं, इंशा पर्दाज का यहाँ पर बात करेंगे आप, जो इंशा पर्दाज हैं, जो लिखने वाले हैं, उनके आपके इमाम समझे जाते हैं। अब देखें यहाँ नाम है, यहाँ पर एक कुनियत पे जरा याद रखना, कुनियत पे जरा ध्यान देना कि कुनियत कौन सी है, मे बी, ठीक है, यहाँ पर कुनियत है अबुल हसन, ठीक है, क्योंकि आपसे इनके 2 बेटे थे, एक हसन थे, एक हुसैन थे, तो उनमें से अबुल हसन की तरफ कुनियत है। क्योंकि अगर आपको कुनियत ही पूछ ली गई ना, और अबुल हसन दे दिया, अबुल हुसैन दे दिया, अबुल हसन दे दिया, तो उसी में फंस जाएंगे, ठीक है, फिर उसी में फंस जाएंगे, फिर सोचते रह जाएंगे अगर छोटी छोटी बातों पर यही गौर करके नहीं गए कि किस बेटे की तरफ निस्बत की गई है। तो अबुल हसन जो है इनकी कुनियत है अली बिन अबी तालिब, अली बिन अली, अबू तालिब के बेटे हैं, अबू तालिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनके बेटे हैं। अल हाशिमी अल कुरैशी बनी हासिम, और कुरैश से ताल्लुक रखते हैं। ये देखें 23 रजब को कबल अल हिजरा, 23 कबल अल हिजरा इनकी पैदाइश हुई है। कल हम जब कुस बिन साइदा अल यादी को पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था कि कुस बिन साइदा अल यादी की वफात कब हुई है, 23 कबल अल हिजरा उनकी वफात हुई है। वहीं पर हमारे भाई साहब, ठीक है, हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो पैदाइश हुई है वो 23 कबल पैदाइश हुई है, 23 कबल अल हिजरा, मतलब एक ही डेट में एक बंदे की वफात हो जाती है और एक बंदे की पैदाइश होती है। और ऐसे बहुत सारे हैं। हुसैन अल मरसफी जो हैं उनकी वफात होती है 1889 में। हुसैन अल मरसफी की जो यूनिट 4 के बंदे हैं उनकी वफात होती है 1889 में। जबकि कई बंदे हैं जिनकी पैदाइश होती है 1889 में, ठीक है, आपके अल-अक्काद हैं, आपके ताहा हुसैन हैं, मिखाइल नुआइमा हैं, ठीक है, इसी तरीके से इलिया अबू माजी हैं, ठीक है। तो इनको जो है आपने याद करना होता है कभी कभी इस तरह की सिमिलरिटीज बता अपने जहन में बैठा के, ताकि ये चीजें आपके लिए सिंपल हो जाएं, आसान हो जाएं। फिर उसके बाद यहाँ पर 599 लिखा हुआ है, यानी जो 23 कबल हिजरा को अगर ईस्वी में बनाया, क्या बनाया 599, जबकि वहां पर हमने कुस बिन साइदा के वहां पर देखा था कि उसको 600 ईस्वी बनाया था। तो कोई मैटर नहीं है, 600 याद करें, मैं कहूंगा 600 याद कर लें, अगर ईस्वी हिसाब से आता है तो 600 याद करें, 599 को छोड़ दें, ठीक है, 599 को छोड़ दें। उसके बाद 40 हिजरी में इनकी वफात हुई है। वफात कब हुई है? 40 हिजरी में इनकी वफात हुई है। 40 हिजरी में इनकी वफात हुई है। एक साल बाद पैदाइश होती है हज्जाज की 41 हिजरी में हज्जाज की एक साल वफात पैदाइश होती है, एक साल बाद जो है पैदाइश होती है। और 661 क्या बनता है? 661 बनता है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं
اور صحابی ہیں, اسلام لائے, یہاں تک کہ بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے, شاید عبارت ہوگی یہاں پر کہیں پر, اور تقریباً 11 سال کی عمر میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. ٹھیک ہے, اسلام قبول کیا تھا صرف 11 سال کی عمر میں. اس طریقے کی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, لیکن یہاں سے کوشچن بنتے رہتے ہیں اور جو پڑھ کے جاتے ہیں وہ اس کو حل کرتے رہتے ہیں. چوتھے خلیفہ ہیں اہل سنت والجماعت, اور اسی طریقے سے جو عشرہ مبشرہ بالجنہ ہیں, جن لوگوں کو جنت دنیا ہی میں جنت کی 10 لوگوں کو جنت کی خوشخبری دے دی گئی, بشارت دے دی گئی, ان میں سے ایک ہیں اور شیعہ کے نزدیک پہلے امام ہیں. کنیت کیا؟ ابو الحسن, جو تو اصل کنیت ہے نام کی. ابو تراب, مٹی میں ٹھیک ہے لیٹے ہوئے تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا ایک حوصلہ دینے کے لیے, ایک موٹیویشن, یا اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ابو تراب کہا. حیدر و حیدرہ, ٹھیک ہے, اسد اللہ ان کو کہا گیا. المرتضیٰ کہا گیا, علی المرتضیٰ. بابو مدینۃ العلم کہا گیا, بابو مدینۃ العلم, علم کا جو شہر ہے نا اس کے باب. اگر آپ کو علم کے شہر میں گھسنا ہے تو آپ کو حضرت علی بن ابی طالب کے یہاں سے ہو کر گزرنا ہوگا. تو یہ کہنے کا ان کا مقصد ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کنیت وغیرہ بھی یاد کریں گے. ولدہ فی مکہ, کہاں پر پیدائش ہوئی ہے ان کی پیدائش ہوئی ہے مکہ کے اندر. کہاں پر ان کی پیدائش ہوئی ہے؟ مکہ کے اندر. وکانت ولادتہ کانت فی جوف الکعبہ, اور کہا گیا کعبہ کے اندر. کعبہ جو ہے نا, کعبہ, ٹھیک ہے, کعبہ کے اندر جس کی طرف ہم بیچ میں کافی گیپ ہے, تقریباً مجھے لگتا ہے 1-2 کمرے کے آس پاس, میں تو نہیں گیا, یا جو بھی گیا ہوگا وہ جانتا ہوگا, یا جس کو اندر جانے کا موقع ملا ہے. ٹھیک ہے, تو اندر بھی ہے, تو وہاں پر ان کی پیدائش ہوئی ہے. وَأُمُّهُ فاطمة بنت اسد الہاشمیہ. ٹھیک ہے, ان کی ماں کون ہے؟ فاطمہ بنت اسد الہاشمیہ. نام یاد کر لینا, ماں کا نام ضرور یاد کر لینا, کیونکہ جب اور دوسروں کی, بہت سارے ادبا کی, شعراء کی ہمارے سلیبس میں نام پوچھا جا چکا ہے ان کی ماؤں کا, تو حضرت علی بن ابی طالب کے لیے اس بارے میں تو بدرجہ اولا پوچھا جا سکتا ہے. ہجرت سے پہلے, ہجرت نبی سے پہلے اسلام لے کر آئے, وہ دوسرے یا تیسرے ہیں اسلام میں داخل ہونے والے. اور اگر بچوں کی بات کریں تو بچوں میں پہلا اسلام قبول کرنے والے یہ آپ کے حضرت علی بن ابی طالب ہیں, 11 سال کی عمر میں. ہاجر الی المدینہ بعد ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بثلاثه ایام. یہ سوال بنتا ہے, یہ سوال پتہ ہے کہاں آیا تھا؟ یہ سوال آیا تھا میرا سنابل کے انٹرنس میں. سنابل کا انٹرنس دیا تھا میں نے 9ویں یا 8ویں جماعت کے لیے کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو عالمیت کی یا مولوی کی تیسری جماعت ہوتی ہے وہاں کے لیے, اور وہاں پر یہ سوال آیا تھا, اور آپ کا بھی پوچھا جا سکتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی, اور اس کے بعد 3 دن کے بعد جو ہے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کی ہے. 3 دن کے بعد جو ہے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کی. وآخاہ النبی, چنانچہ جب یہ لوگ ہجرت کر کے گئے تو وہاں پر 2 گروپ ہو گئے تھے. ایک تھے مہاجرین جگہ چھوڑ کے گئے, اور دوسرے وہ لوگ تھے جو وہیں کے باشندے تھے, وہ مدینہ کے تھے. چنانچہ وہ انصار کہلائے, یعنی جن لوگوں نے مہاجرین کی مدد کرنے والے کہلائے, ان کو وہ لقب مل گیا ہمیشہ کے لیے, قیامت تک کے لیے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر رہے تو مختلف لوگوں کا, انصار و مہاجرین کا, چنانچہ مہاجرین کو سیٹل کرتے تھے اللہ کے رسول دوسروں کے گھروں میں, تو ان کی مواخات کراتے تھے, ان کا بھائی چارہ کراتے تھے, کہ تم اب بالکل وہ بھائی چارہ بالکل مطلب جو سگے رشتہ دار ہوتے ہیں نا, سگے بھائی بہن ہوتے ہیں, اس طریقے کا بھائی چارہ بنایا گیا. کیونکہ آپ کے سامنے مثالیں موجود ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنی جائیداد شیئر کی, کس طریقے سے کسی نے کہا کہ میری اگر 2 بیویاں ہیں تو میں ایک کو طلاق دیتا ہوں, ایک سے تم کر لینا میرے بھائی. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے چیزیں ہوئیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مواخات کی وہ کس کے ساتھ کی؟ حضرت علی بن ابی طالب کی. یہ علی بن ابی طالب کی کس کے ساتھ ہوئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. یہ بھی ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے, لیکن سوال بن گیا تو آپ کو پھنسا بھی سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طریقے سے سن 2 ہجری میں یہ ڈیٹ یاد رکھیں گے. سن 2 ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابی طالب سے اپنی بیٹی فاطمہ کی شادی کرا دی. اپنی بیٹی فاطمہ کی شادی کرا دی. اس چیز کو آپ جو ہے اپنے ذہن میں رکھیں گے, اپنی بیٹی فاطمہ سے شادی کرا دی. پھر اس کے بعد ہم اگلی سلائیڈ کی طرف چلتے ہیں, جہاں پر ہے شارک علی فی کل غزوات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنے بھی جنگیں ہوئی, جتنے بھی غزوے ہوئے, ان تمام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوئے ہیں, سوائے غزوہ تبوک کے. یہ بھی ایک پوائنٹ ہے کہ ایسا کچھ پوچھ لیا جائے, اور میں ٹیسٹ سیریز وغیرہ میں ایسا پوچھ ہی لیتا ہوں. سوائے غزوہ تبوک کے, جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چھوڑا تھا, کوئی مجبوری سے نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو چھوڑا تھا. کیونکہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے لیے جاتے تھے, جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگوں وغیرہ میں جاتے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو تو چھوڑ کے جاتے تھے. خاص کر جو ہے عبداللہ بن ام مکتوم جو نابینا صحابی تھے, ان کو ذمہ دار بنا کر جاتے تھے, اور کسی موقع پر کچھ بڑے صحابہ کو, یا میں بھی جو ہے حضرت علی بن ابی طالب کو اس لیے چھوڑ دیا گیا ہو کیونکہ گھر میں عورتیں وغیرہ تھیں, ان کی حفاظت کے لیے, ان کی دیکھ بھال کے لیے. ٹھیک ہے,
قال عثمان قتل عثمان، یہ قصہ تھوڑا سا دیکھیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل ہوا. حضرت عثمان تیسرے خلیفہ ہیں، اس کے بعد خلیفہ کون بنے گا؟ حضرت علی بن ابی طالب. تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا گیا. ان کی شہادت کے بعد حضرت عثمان بن عفان کی شہادت کے بعد لوگوں نے حجاز میں کس کے ساتھ بیعت کی؟ حضرت علی بن ابی طالب کے ساتھ. کس کے ساتھ بیعت کی؟ حضرت علی بن ابی طالب کے ساتھ. لیکن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت نہیں کی. وہ کیوں نہیں کی؟ اس کا میں بھی کہیں پر آئے، یہ آ رہا ہے بالکل. اور اہل شام نے بھی ان کے ساتھ بیعت نہیں کی. کیوں؟ غضبا لمقتل عثمان. کس طریقے سے حضرت عثمان کو شہید کیا گیا، کس درندگی کے ساتھ اور کس بے رحمی کے ساتھ حضرت عثمان کو شہید کیا گیا، اس وجہ سے وہ کافی ناراض تھے، کیونکہ یہ حضرت عثمان کے جو ہیں قبیلے والے ہیں، خاندان والے ہیں. قعود علی عن القتلۃ. اور اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن لوگوں نے قتل کیا تھا، بلوائیوں نے جنہوں نے قتل کیا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کوئی بدلہ نہیں لیا، یعنی ان کو کوئی سزا نہیں دی یا ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. ٹھیک ہے، کوئی کارروائی نہیں کی. وہ حضرت علی بن ابی طالب کی حکمت تھی کہ اگر اس وقت جو ہے فتنہ برپا تھا، ٹھیک ہے، یہاں تک کہ اس فتنے کے تعلق سے الفتنۃ الکبریٰ، اس کے تعلق سے طہ حسین نے کتاب بھی لکھی ہے. ٹھیک ہے، تو فتنہ برپا تھا اور اس موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود غصے میں آ جاتے، خود اس طریقے کے جذباتی کام کرتے اور سوچتے کہ بدلہ ہی لینا ہے تو شاید حالات کچھ اور ہی بدل جاتے. لیکن انہوں نے حالات کو دیکھتے ہوئے، سارے لوگ گرما گرمی کا ماحول چل رہا ہے، انہوں نے کہا نہیں تھوڑا رکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ تو رک گئے تھے، جس کی وجہ سے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے ناراض تھے اور انہوں نے ان سے بیعت بھی نہیں کی تھی. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ نیچر کے بارے میں، فطرت کے بارے میں تھوڑا سا دیکھیں. عرف بشدتہ، چنانچہ تھوڑے سخت انسان تھے. وبراءتہ فی القتال، اور اسی طریقے سے جنگ میں لڑنے میں کافی مہارت حاصل تھی. فکان عاملا مہما فی نصر المسلمین فی مختلف المعارک، اور جو بھی جنگیں ہوئیں اور وہاں پر اگر مسلمانوں کو فتح ہوئی ہے تو ان کا کافی اہم کردار اور رول رہا ہے. چنانچہ ان میں سے دو بڑے غزوے کیا ہیں؟ غزوہ خندق اور مارکت خیبر. خیبر کی جنگ کے نام سے تو بڑے اچھے سے جانے جاتے ہیں، یہاں تک کہ غزوہ خندق میں بھی کافی اہم رول ان کا رہا ہے. لقد كان على موضع ثقة الرسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھروسے کی جگہ تھی، یعنی یہ ٹرسٹ وردی پرسن تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر بھروسہ کرتے تھے، بھروسہ جتاتے تھے. فکان احد کتاب الوحی، اسی طریقے سے وحی کے رائٹرز میں سے بھی تھے، وحی کو لکھنے والے جو کتاب تھے. اب یہ کل ہم نے پڑھا کہ قرآن کی بالکل وحی جو آئی تو لکھی جاتی تھی، وہ الگ بات ہے کہ الگ الگ جگہوں پر لکھی جاتی تھی. چنانچہ یہ کتاب وحی میں سے ہیں. وعہد اہم سفرائہ و وزرائہ، چنانچہ یہ سفیر تھے، ایمبیسڈر تھے. کبھی بھی کسی کو بھیجنا ہے تو اللہ کے رسول ان کو بھیج دیا کرتے تھے اپنی جگہ پہ کہ جاؤ ان سے بات کر کے آؤ. تو سفیر کا کام کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے، ٹھیک ہے، وہ کام کرتے تھے. اور منسٹر کا کام کرتے تھے، ایز اے وزیر کام کرتے تھے. ان سے خلافت کی بیعت لی گئی. تو ہم نے دیکھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل ہوا کب ہوا؟ 35 ہجری میں ان سے خلافت کی بیعت لی گئی، ان پر بیعت کی گئی. کب؟ 35 ہجری میں، جو کہ بنتا ہے 656. کہاں پر؟ مدینہ منورہ کے اندر. وحکما، اور حضرت علی بن ابی طالب نے، میں کمنٹ دیکھتا ہوں، شاید میں نے سوال پوچھا تھا. اچھا آپ نے ڈیٹ لکھ دی ہے، ڈیٹ لکھ دی ہے، انہوں نے ڈیٹ لکھی ہے. میں نے وہ ٹوٹل پیریڈ پوچھا تھا، میں نے ٹوٹل پیریڈ پوچھا تھا. حضرت عثمان اینڈ 23 to 35، علی بن ابی طالب 35 to 40. ٹھیک ہے، تو میں نے ٹوٹل پوچھا تھا کہ آپ وہ لکھیں، ٹوٹل جو ڈیوریشن ہوتا ہے، پیریڈ ہوتا ہے، وہ کتنا ہوتا ہے. تو حضرت علی بن ابی طالب نے کتنی؟ 4 سال 9 مہینے، 4 سال 9 مہینے تک جو ہے حضرت علی بن ابی طالب نے خلافت کی ہے. باقی اور بندوں کا بھی لکھ سکتے ہیں. حضرت ابوبکر نے 2 سال کتنے، پھر اسی طریقے سے حضرت عمر بن خطاب نے کتنے، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے حضرت عثمان بن عفان نے کتنے سال مہینے کی ہے، وہ لکھ سکتے ہیں تاکہ اور بچوں کے ساتھ میں شیئر کر سکوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد اشتہر علی عند المسلمین بالفصاحت والحکمہ، چنانچہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے مسلمانوں کے نزدیک فصاحت اور حکمت میں مشہور ہیں. چنانچہ ان کی طرف بہت زیادہ اشعار اور اقوال منسوب ہیں. چنانچہ ابھی دیکھیں گے کہ ان کے اشعار ہوں یا اقوال ہوں، اشعار تو اس میں نہیں ہیں، اقوال ہیں، حکمت کی باتیں ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں. ایک کتاب میں جمع کر دیا گیا ہے، جو کتاب کسی صاحب نے جمع کی ہے وہ ہم دیکھیں گے. کما یعد رمزا للشجاعۃ والقوۃ ویتصف بالعدل والزہد، چنانچہ بہادری اور طاقت میں یہ ایک علامت سمجھے جاتے ہیں، ایک نمونہ سمجھے جاتے ہیں، یہ یاد رکھیں گے. اسی طریقے سے عدل و انصاف کے نام سے مشہور ہیں، عدل و انصاف کرنے میں. اسی طریقے سے زہد، یعنی دنیا سے کٹنے میں، دنیا سے دور ہو جانے میں ان کا کافی مقام ہے. یہاں تک کہ حضرت علی بن ابی، بلکہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے بارے میں فرمایا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ حضرت علی بن ابی طالب سے زیادہ کوئی زاہد میں نے نہیں دیکھا ہے. ٹھیک ہے، حضرت علی بن ابی طالب سے زیادہ زاہد میں نے کسی کو
नहीं देखा है। तो इस तरीके के जुमले वगैरह आप इनके बारे में याद रखेंगे। चुनांचे ये इस्लाम ले आए काफी छोटे में, चुनांचे बच्चों में इस्लाम लाने वाले ये पहले बंदे थे, बच्चों में इस्लाम कबूल करने वाले पहले बंदे थे। चुनांचे अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत के लिए निकले हैं इलल मदीना, कहाँ, मदीना की तरफ। जबकि तो हिजरत कहाँ की है मुसलमानों ने, मक्का से मदीना की तरफ, मक्का से मदीना की तरफ। जबकि इनकी कुल उम्र कितनी थी, 22 साल के थे, 22 साल के थे। इसी तरह के सवाल बनते हैं छोटे छोटे। जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हिजरत की है तो उनकी उम्र कितनी थी, 22 साल की थी। इसको अच्छे से अपने जहन में आप रख लेंगे। हिना वसल इला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला मदीना, तो वो छोटी सी वही बात है, इसको डिटेल में कर दिया गया है कि जब ये दोनों मदीना पहुंचे, पहले कौन, अल्लाह के रसूल पहुंचे। 3 दिन के बाद हजरत अली बिन अबी तालिब पहुंचे, क्योंकि हजरत अली बिन अबी तालिब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया था, ठीक है, मक्का वालों की अमानत को लौटाने के लिए, कि ये कुछ अमानतें हैं मक्का वालों की, इनको लौटाकर तुम बाद में आ जाना, ठीक है, इनको लौटाकर तुम बाद में आ जाना। तो वहां पर इन दोनों का मुआखरात हुआ, ठीक है, मुहाजिरीन और अंसार की जब भाईचारा हुआ, एक दूसरे की मुआखात कराई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली बिन अबी तालिब के साथ खुद मुआखात की कि तुम मेरे साथ रहोगे, तुम्हारा हिस्सा जो है मेरे साथ रहेगा, हम दोनों एक साथ रहेंगे। और उससे कहा, ये बात याद रखना, ये किसने किससे कही है, अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, कि तुम मेरे दुनिया और आखिरत में भाई हो, दुनिया और आखिरत में तुम मेरे भाई हो। ये किसने कहा, हजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। इससे अली बिन अबी तालिब से ये छोटी छोटी बातें होती हैं, मैं बार बार बोलता हूं ये, लेकिन सवाल भी यहीं से बन जाते हैं। चुनांचे दो सफर का महीना दिया हुआ है, 2 हिजरी में, जो हमने पीछे देखा भी, 2 हिजरी में, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से इनकी शादी करा दी। फिर उसके बाद इन्होंने दूसरी शादी नहीं की है, हालांकि हजरत फातिमा का हजरत अली बिन अबी तालिब की जिंदगी में ही इंतकाल हो गया था। फकान अहद कुत्ताबिल कुरान व कुत्ताबिल वही, चुनांचे कुरान को लिखने वाले यानी कुरान की वही जो आती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिफाजत की गर्ज से, ताकि महफूज हो जाए, कुछ वही को लिखने वाले या कुरान की आयतों को लिखने वाले जो बंदे थे उनमें से ये भी थे, ठीक है। शाहिदा अली तमाम मारिक में शरीक हुए सिवाय ग़ज़वे तबूक के, जो बात हमारी गुजरी, क्योंकि उस वक्त जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को उस जंग के अंदर मदीना पर, इसी तरीके से जो घर वाले, जो औरतें वगैरह बच्चे वगैरह रह गए तो उनकी हिफाजत के लिए वहां पर छोड़ दिया था, और उस वक्त ये जुमला कहा था। ये जुमला भी शायद सवाल बन चुका है, इस जुमले से मुझे याद है, इस जुमले से सवाल बन चुका है। ऊपर वाला जुमला याद करना, अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, तुम मेरे भाई हो दुनिया आखिरत में। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से ये भी फरमाया, अंत मिन्नी बिमंज़िलति हारून मिन मूसा, तुम मेरे यहाँ पर ऐसा ही तुम्हारा मकाम है जैसे कि मूसा के यहाँ हारून का मकाम है, तुम्हारा मेरे यहाँ वही मकाम है जो हारून का मूसा के यहाँ मकाम है। इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी, बस छोटा सा फर्क ये है ना, वो हारून भी, वो मूसा भी नबी थे, वो हारून भी नबी थे, लेकिन तुम नबी नहीं हो। लेकिन अगर मकाम की बात करें, काम की बात करें, मिशन की बात करें, टारगेट की बात करें, ठीक है, जो हम दोनों लेकर चले हैं वो मेरा और तुम्हारा यकसा ही है, वो मेरा और तुम्हारा यकसा ही है। फिर उसके बाद यहां पर देखें, वफात के रिलेटेड है ये, काना अली या उम्मुल मुस्लिमीन फी सलातिल फज्र, ठीक है, शायद हजरत उमर बिन खत्ताब को भी फज्र की नमाज में शहीद किया गया था। और यहाँ पर इनको भी देखें तो मुसलमानों की इमामत कर रहे थे, या उम्मुल मुस्लिमीन, मुसलमानों की इमामत कर रहे थे सलात फज्र में, मस्जिद कूफा में कहाँ पर इनकी वफात हुई है, कूफा में इनकी वफात हुई है। इसको याद करेंगे, मक्का में पैदा हुए, कूफा में इनकी वफात हुई, ये वाली चीज आप अपने जहन में रख लेंगे। वफी असना सलात, और नमाज के दरमियान ज़रबहु अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम, इनको शहीद करने वाला बंदा कौन है, नालायक, अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम। चुनांचे जहर आलूद तलवार के जरिया इन्होंने, तलवीर सर का नाम आ रहा है, तलवार के जरिया इन्होंने हजरत अली, इसने, ठीक है, अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पर हमला किया, और फ़क़ाल अला जुमलतिही शहीरा, चुनांचे फ़क़ाल अली अला जुमलतिही शहीरा, चुनांचे उस मौके पर हजरत अली बिन अबी तालिब ने एक मशहूर जुमला कहा था, फुज़्तु व रब्बिल काबा, अल्लाह की कसम मैं कामयाब हो गया, ठीक है। जब तलवार लगी और उसके बाद गिर गए तो थोड़ी बहुत तो काफी टाइम तक इंसान को सांस रहती है, काफी टाइम तक इंसान जिंदा रहता है। चुनांचे उन्होंने कहा था, फुज़्तु व रब्बिल काबा, अल्लाह की कसम मैं कामयाब हो गया। क्योंकि ये तो हम डिटेल नहीं पढ़ रहे, डिटेल में पता होता है कि कौन किसके पीछे पड़ रहा है, कांट से एनी अदर मैसेज, ठीक है।
تو ہوتا کیا ہے کہ ہم ان کی ڈیٹیل میں جائیں گے, ان کی سیرت کی زندگی, ان کی سیرت پڑھیں گے تو عربی میں بھی سیرت پڑھیں, ان کی انگلش میں پڑھیں, اسی طریقے سے اردو میں پڑھیں آپ, تو آپ کو پتہ چلے گا ڈیٹیل ہوتی ہے کہ سیاست کے بندے ہیں, سیاست کے لوگ ہیں ہی, یہ سب سیاست میں کافی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں حضرت عمر بن خطاب کو بھی شہید کیا گیا, حضرت عثمان بن عفان کو بھی شہید کیا گیا, ٹھیک ہے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاید طبعی موت ہوئی ہے, ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے سیاست کی چیزیں کافی گرمائی تھیں, اس وجہ سے کچھ چیزیں ہوئیں اور احساس ہو جاتا ہے کہ آدمی کو کہ میرے ساتھ کوئی, میں ایسی حالت میں ہوں کہ کوئی مجھے قتل کر سکتا ہے, میرے پیچھے لوگ پڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, یہ دن مجھے کبھی بھی دیکھنا پڑ سکتا ہے. چنانچہ یہاں پر دیکھیں کلام, یہ حسن زیاد کی عبارت ہے, کلام امیر المومنین یدور علی علی اقطاب ثلاثہ. چنانچہ 3 محاور پر گفتگو ہے, اور یہ 3 محاور جو ہے نا, یہاں سے سوال بن چکا ہے کہ پوچھا گیا کہ کون سی چیزیں حضرت علی بن ابی طالب کے چیزوں میں نہیں ہیں, ٹھیک ہے. تو حضرت علی بن ابی طالب کے جو کلام ہیں, جو باتیں ہیں, وہ کس طریقے سے ہیں. نمبر 1 الخطب والعوامر, یعنی خطبات ہیں یا عوامر مطلب لوگوں کو حکم دیے ہیں, یا اپنے عاملوں کو, چونکہ یہ خلیفہ تھے تو عامل تھے الگ الگ جگہوں پر, تو ان کو حکم دیے, وہ موجود ہیں. الکتب ورسائل, کچھ لکھا ہے تو وہ موجود ہے. الحکم والمواعظ, اور مختلف موقعوں پر حکمت اور موعظت کی باتیں کی ہیں, ٹھیک ہے, وہ موجود ہیں. یہ 3 طرح کی چیزیں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام میں موجود ہیں. اس کو آپ جو ہے اچھے طریقے سے اپنے ذہن میں رکھے گا, کیونکہ یہاں سے سوال بن چکا ہے. انہوں نے پوچھا 3 کو یہ دے دیا اور کہا کہ لیسا ان میں سے کون سی حضرت علی بن طالب کے کلام میں سے نہیں ہے. ایک پتنی کیا دے دیا تھا, جو بھی دے دیا ہوگا آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ اس پہ نظر ڈالیے گا اچھے سے جب وہ کوشچن آپ کے سامنے آئے. تو وہ کتاب جس کے اندر حضرت علی بن ابی طالب کے ان خطب و عوامر کو, ان کتب و رسائل کو, ان حکم و مواعظ کو جس کتاب کے اندر جمع کر دیا گیا ہے, وہ کتاب ہے آپ کی نہج البلاغہ. وہ کون سی کتاب ہے؟ وہ کتاب ہے نہج البلاغہ. چنانچہ نہج البلاغہ وہ کتاب ہے, ٹھیک ہے, شیعہ کی کتابوں میں سے ایک اہم کتاب, جو کہ حکم حضرت علی بن ابی طالب کے اقوال اور حکم پر موجود ہے. چنانچہ آپ یاد رکھیں گے, وہ تو گرچہ اوپر والی جو عبارت ہے وہ مطلقاً کہی گئی, لیکن یہی عبارت کو نہج البلاغہ پر بھی چسپا کیا جا سکتا ہے کہ یہ جو کتاب ہے نا, وہ ان 3 چیزوں پر مشتمل ہے, ٹھیک ہے. وقد جمعہ الشریف الرضی, چنانچہ اس کتاب کو شریف الرضی نے جمع کیا ہے. یہ پوچھا جاتا ہے, یہ سوال آپ کا, یعنی شریف الرضی نے جمع کیا ہے, وہ سوال آپ کا یہی حضرت علی بن ابی طالب کی زندگی سے یا ان سے سوال کرتے ہوئے پوچھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پوچھا گیا ہے, کافی بار پوچھا گیا یہ سوال. قال الشریف الرضی عنہ بحق, چنانچہ شریف الرضی نے اس کتاب کے بارے میں فرمایا, یفتح للناظر فیہ ابوابها, جو غور کرنے والا ہے اس میں, اس کتاب میں جو غور کرنے والا ہے, یہ کتاب اس کے لیے اور بہت سارے دروازے کھول دیتی ہے. ویقرب علیہ طلابها, چنانچہ اس کے لیے جو مقصد وہ حاصل کرنا چاہتا ہے, وہ مقصد کو اور زیادہ قریب کر دیتی ہے. فیہ حاجت العالم والمتعلم, چنانچہ کوئی عالم ہو, متعلم ہو, تمام کی ضروریات اس میں موجود ہیں. وبغیۃ البلیغ والزاہد, چنانچہ کوئی بلیغ ہو, یعنی کہہ سکتے ہیں کوئی ادبی بندہ ہو, تو اس کے لیے بھی اس میں سامان موجود ہے. والزاہد, اور اگر کوئی زاہد یعنی دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر کے اللہ کی طرف جانے والا ہو, تو اس کے لیے بھی بہت ساری باتیں ایسی موجود ہیں جس کو وہ یوز کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں شرح الاستاد الامام شیخ محمد عبدہ, چنانچہ اس کی, اب یہ یاد رکھیں, یہ بھی سوال آپ کا تقریباً بن چکا ہے کہ اس کتاب کی شرح کی ہے جو نہج البلاغہ ہے, اس کی شرح کی ہے کس نے. میں ایک نام یہاں پر دیا ہوا ہے, ایک نام میں آپ کو اور بتاؤں گا. ایک نام یہاں پر کس کا ہے؟ الاستاذ امام شیخ محمد عبدہ کا. کس کا ہے؟ محمد عبدہ کا, جن کو مفتی الدیار المصریہ کہا جاتا ہے. پہلے ٹائم پہ جب یہ تھے تو ان کو مفتی الدیار المصریہ, مصر کے مفتی ان کو کہا گیا. چنانچہ انہوں نے اس کی شرح کی ہے. یہ یاد رکھنا, کیونکہ یہ سوال جو ہے دونوں جگہوں سے ہے, کیونکہ محمد عبدہ بھی ہمارے سلیبس میں ہے, وہ بھی ایک سوال بنتا ہے, اور حضرت علی بن ابی طالب کی زندگی سے بھی ایک سوال بنتا ہے یہ والا, تو اس کو تو ضرور یاد کر لینا. اسی طریقے سے نہج البلاغہ کی ایک اور مشہور شرح ہے, وہ ہے ابن ابی الحدید کی. کس کی ہے؟ ابن ابی الحدید کی ایک مشہور شرح ہے, اس کو آپ لکھ لینا نوٹ کے حساب میں, ٹھیک ہے. ابن ابی الحدید کی یہ 2 مشہور شرح ہیں, اس کی آپ کی, کس کی؟ نہج البلاغہ کی. من کلام ہی, ان کے کلام میں سے ایک ہے الا وان الخطایا خیل شمس حمل علیہ اہلها. تو کلام تو بہت ہے. نہج البلاغہ میرے پاس کتاب موجود ہے, ٹھیک ہے, آپ لوگ بھی پڑھ سکتے ہیں, آپ میں سے بہت ساروں کے پاس موجود ہوگی, پڑھ سکتے ہیں. کلام تو بہت ہے, بہت زیادہ کلام ہے حضرت علی بن ابی طالب کے. اور حضرت علی بن ابی طالب کے بارے میں تو یہ بھی فرمایا جاتا ہے کہ ان کے بارے میں, ان کی طرف بہت زیادہ لوگوں نے اقوال بنا کے ان کی طرف منسوب کیے ہیں, بنا کے اپنے اقوال بنائے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب کر دیے ہیں, ٹھیک ہے, جو بھی بات ہے. لیکن میں یہ
क्यों लाया है? तो बहुत, क्योंकि ये सवाल में आ चुका है, ऑलरेडी PYQs में आ चुका है, अलावा इन्नल खताया खैलुसु मिस्लुहु मिला अलैहा अलवा, ठीक है, ये सवाल में आ चुका है, इसलिए मैं यहाँ पर लेकर आया। ये हजरत अली बिन अबी तालिब के कलाम में से है। तो ये हुआ आपका हजरत अली बिन अबी तालिब रदी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक। हजरत अली बिन अबी तालिब जो कि ठीक है, जिनकी कुनियत अबुल हसन है, इसी तरीके से 23 क़ब्ल हिजरा में इनकी पैदाइश होती है और 40 हिजरी में इनकी वफात होती है। 40 हिजरी में इनकी वफात होती है। 23 क़ब्ल हिजरा में पैदाइश कहाँ पर हुई है? मक्का के अंदर, यहाँ तक कि कहा गया खाने काबा के अंदर, खाने काबा के अंदर इनकी पैदाइश हुई, और 40 हिजरी में कूफा के अंदर इनकी वफात हुई। फजर के टाइम इनको अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम ने शहीद किया। ठीक है, इसी तरीके से ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बड़े खतीब, सबसे बड़े इंशा पर्दाज माने जाते हैं। इनके कलाम में 3 तरह की चीजें होती हैं, खुतब वल अवामिर होते हैं, जिसमें खुतबे जो होते हैं, जो खुतबे इन्होंने मुख्तलिफ मौके पर दिए। इसी तरीके से आपके कुतुब व रसाइल हैं। इसी तरीके से आपकी तीसरी चीज इनके उसमें हिकम व मवाइज पाई जाती है। इनके अक़वाल को जिस किताब में जमा किया गया, वो किताब आपकी नहजुल बलागा के नाम से जानी जाती है, जिसको जमा किया है आपके अशरीफ अर्रदी ने। अशरीफ अर्रदी ने, चुनांचे नहजुल बलागा की 2 शुरुआत पाई जाती हैं इस दुनिया के अंदर, और भी हैं लेकिन मशहूर जो हैं वो आपकी एक है किसकी, मोहम्मद अब्दुहु की, इसी तरीके से आपका इब्न अबिल हदीद की, किसकी, इब्न अबिल हदीद की। ये चीजें जो है आप अच्छे से याद कर सकते हैं और अपने जहन में बैठा सकते हैं। उसके बाद हम, कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट में लिख लीजिएगा। इसके बाद हम बात करेंगे ज़ियाद बिन अबी के मुतालिक। ज़ियाद बिन अबी के ताल्लुक से अगर मैं बात करूं, मोटी मोटी जो बातें होंगी वो बातें ये होंगी कि ज़ियाद बिन अबी जो है, एक तो इनके बाप का तकरीबन ऐसा कुछ आएगा कि इनके बाप का पता नहीं बाप कौन है, एक मोटी बात ये है। इसी तरीके से ताइफ में पैदा हुए, ताउन के जरिए इनकी वफात हुई है, ताउन के जरिए इनकी वफात हुई है। इसी तरीके से इनको काफी गर्चे आपके गुलाम थे, ठीक है, लौंडी के बेटे थे, लेकिन उसके बावजूद भी इनको काफी ओहदा मिला। और इसी तरीके से जो 4 अक्लमंद समझे जाते हैं अरब के, उनमें से एक इनको माना जाता है। शायद वो इबारत मैं नहीं लेके आया, या हो भी सकती है, लेकिन फिर भी आप अपने जहन में रखिएगा कि अरब के 4 दुहात और 4 बड़े बड़े अक्लमंद बंदे समझे जाते हैं। उनमें से एक ज़ियाद बिन अबी को समझा जाता। काफी बड़े सियासतदान थे, काफी बड़े सियासतदान थे। मैं इसलिए बता रहा हूं, एडमिनिस्ट्रेटर बहुत अच्छे थे, इदारियन सियासीयन हाजिमन, ऐसी इबारत है ज़ियाद के अंदर। काफी बड़े एडमिनिस्ट्रेटर थे, काफी बड़े सियासतदान थे, क्योंकि ये वो चीजें होती हैं, आपको शायद बाद में कभी इन चीजों की अहमियत पता चले कि जो एक एक जुमले में बताता ना इस तरीके के, वो काफी आपको एग्जाम में हेल्प कर रहे होंगे और बहुत सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन को आपका सॉल्व करा रहे होंगे। क्योंकि आज भी स्लाइड के जो मैं वीडियो बनाई, वहां पर इस तरह के क्वेश्चन मैंने देखे कि इस तरीके की चीजें याद करने से आपका कुछ हल हो रहा था। ठीक है, तो ज़ियाद बिन अबी के ताल्लुक से ये हुआ, और इसी तरीके से इनके बारे में कुछ अक़वाल वगैरह हैं, वो हमने देखना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ज़ियाद बिन अबी, तो ज़ियाद बिन अबी जो है काइदुन अस्करीयुन अरबीयुन मुस्लिमुन, ठीक है, ये एक जो है फौजी कमांडर हैं, फौजी कमांडर हैं, आपके फौजी कमांडर हैं, कायदुन अस्करीयुन, ये याद रखेंगे ये जुमला इनके ताल्लुक से। फौजी कमांडर हैं। छोटी छोटी चीजों, छोटे छोटे डिफरेंस होते हैं इनकी जिंदगी में, हज्जाज की जिंदगी में या और दूसरों की जिंदगी में, लेकिन जब लोग डिफरेंस नहीं कर पाते कि किसका क्या ओहदा था, वो क्या प्रोफेशन था, उसका क्या काम था, तो वो क्वेश्चन के जो हिंट होती है, क्वेश्चन में जो एक हिंट छुपी होती है कि किसके बारे में बात हो रही है, लोग उस तक नहीं पहुंच पाते हैं, लोग उस तक नहीं पहुंच पाते हैं। काना मिन आलम अहदिल खिलाफत राशिदा, चुनांचे ये जो कायद थे वो मोटे तौर पर किसके जमाने में थे? खिलाफत राशिदा के जमाने में। चुनांचे उम्वी बड़े सियासतदान हैं, उम्वी बड़े पॉलिटिशियन हैं, मशहूर उम्वी पॉलिटिशियन हैं। ये वाली इबारत भी इनके ताल्लुक से काफी अहम है, बड़े मशहूर उम्वी पॉलिटिशियन हैं। ठीक है, चुनांचे इनकी पैदाइश के ताल्लुक से आप याद करेंगे, लिख लेंगे, ये बिल्कुल सही है। पैदाइश हुई है आपकी 1 हिजरी के अंदर, 1 हिजरी के अंदर इनकी पैदाइश हुई, और आपका 53 हिजरी के अंदर इनकी वफात हुई है, 53। ठीक है, 53 हिजरी में जो है इनकी वफात हुई है, ये बिल्कुल सही है। इसको अपने जहन में आप बैठा लीजिएगा अच्छे से। इसके अलावा और भी किताबों में गलत लिखा होता है, बाकी आप में से बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे हैं किताब को, दलील इख्तिबार तनाफिसी को, तो माजरत के साथ मैं उसकी तारीफ करता हूं, काफी आपने सुना है, लेकिन उसमें काफी बड़ी मिस्टेक्स हैं आपके तारीख को लेकर। ठीक है, तारीख को लेकर उसमें काफी बड़ी मिस्टेक है, तो मैं आपके साथ हूं, तो आप जो मैंने सही माना है, जो मुझे सही लगता है, वो मैं आपको बताता हूं। तो कहां पर पैदा हुए? जो 1 हिजरी में पैदा हुए हैं वो ताइफ में पैदा हुए और कूफा में इनकी वफात हुई है। तो ताइफ में पैदा हुए, कूफा में इनकी वफात हुई। इसी तरीके से आपके भाई हज्जाज के बारे में आएगा, वो भी ताइफ में पैदा हुए, वो भी ताइफ में पैदा हुए, और इसी तरीके से वो भी आपके इराक में उनकी वफात हुई है। लेकिन वो किस शहर में हुए? वो वासित में हुए। वासित भी एक मदीना है ना, जैसे कूफा, बसरा, इसी तरीके से बगदाद, शिराज, नजफ जो आपके इराक के शहर हैं, इसी तरीके से वासित भी एक शहर है। तो दोनों ताइफ में पैदा हुए। पहली बात तो ये, दोनों ताइफ में पैदा हुए। ठीक है, एक बीमारी की बात करें तो ये ताउन की बीमारी से पैदा है, वफात हुई इनकी। ज़ियाद बिन अबी की ये सवाल बन चुका है, ताउन की बीमारी से इनकी वफात हुई। जबकि
हज्जाज की वफात की बात करें तो हज्जाज जो है एक ऐसी अजीब किस्म की बीमारी थी कि उनके पेट में कुछ पता नहीं क्या हो गया था, जो भी हो गया था, ठीक है। तो एक अजीब तरीके के ऐसे अल्फाज हैं कि अजीब तरीके की बीमारी से इनकी वफात हुई है। वालियो अमीरुल मोमिनीन, ये जुमला याद रखना, ये जुमला याद रखना, हजरत अली बिन अबी तालिब की तरफ से वाली थे। अभी और भी बहुत डिटेल आएगी इसकी, ये मोटे तौर पे क्या याद रखना, हजरत अली बिन अबी तालिब की जानिब से जिम्मेदार थे, कहां के, बिलादे फारिस के, यानी फारिस की कुछ जगह हो सकती हैं जिनके नाम भी दिए हुए हैं लेकिन नाम नहीं लेके आया, वहां पर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में जिम्मेदार थे। फिर उसके बाद मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में, मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में ये बसरा व कूफा के जिम्मेदार थे, दोनों जगहों के। पहले एक जगह के थे बसरा के, बाद में कूफा के बन गए, वो भी देखेंगे कैसे कैसे बने। तो इसको आप जो है याद करेंगे, ठीक है, इसको जो है आप याद करेंगे मोटे तौर पे कि अली बिन अबी तालिब और हजरत उमर बिन खत्ताब की जिंदगी में कुछ बातें हैं वो भी देखेंगे, ठीक है। हजरत उमर बिन खत्ताब की जिंदगी में भी कुछ है वो देखेंगे। लम युरफ इस्म अबीही, इनके बाप का नाम नहीं पता चला है। फकीला अन्नहु ज़ियाद बिन उबैद अस-सक़फ़ी, तो कहा गया कि जो है ये ज़ियाद बिन उबैद अस-सक़फ़ी हैं, ज़ियाद बिन उबैद अस-सक़फ़ी इनका नाम है। ज़ियाद इनका नाम, जैसे ज़ियाद बिन अबी कहा जाता है ना, ज़ियाद बिन अबी मतलब अपने बाप के बेटे, ज़ियाद बिन अबी का मतलब क्या है, अपने बाप के बेटे। लेकिन इनके बाप का नाम क्या है, उबैद। उबैद जो है, ठीक है, वो याद रखेंगे, इनके बाप का नाम है उबैद अस-सक़फ़ी। ये ज़ियाद भी अस-सक़फ़ी हैं क्योंकि ताइफ से ताल्लुक रखते हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे हज्जाज भी आपके सक़फ़ी हैं, हज्जाज भी आपके सक़फ़ी हैं, हज्जाज जो हैं वो भी आपके सक़फ़ी हैं। इसी तरीके से और भी सक़फ़ी वगैरह होते हैं तो अपने जहन में रख लेना। क़ीला अन्नहु इब्न अबी सुफ़ियान, और ये भी कहा गया कि ये अबू सुफ़ियान के बेटे हैं। बाद अन इस्तलहक़हु मुआविया बिन अबी सुफ़ियान, जबकि मुआविया बिन अबी सुफ़ियान ने इनको अपना भाई बना लिया था। मुआविया बिन अबी सुफ़ियान ने इनको भाई बना लिया था। तो क़ीला क्या कहते हो भाई साहब, क़ीला कुछ नहीं है, हकीकत ये है कि ज़ियाद बिन उबैद के बेटे हैं। किसके, उबैद के बेटे हैं। लेकिन जब वो पता नहीं चला, गड़बड़ हो गया कि किसकी तरफ निस्बत की जाए इनकी, और कोई पता नहीं किसकी तरफ है ये, तो एक टाइम पे हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला इनसे ज्यादा करीब हो गए थे और इनको अपना भाई बना लिया था, इनको अपना भाई बना लिया था हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, क्योंकि ये गुलाम थे। मे भी उसकी वजह से इनको लोग बुरा भला कहते हों या फिर इनको हक़ीक़त की निगाह से देखते हों। हालांकि हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु का बहुत साथ दिया। यहां तक कि हजरत हसन ज़य्याद की जो इबारत है, साहम फी तस्बीत दौलतुल उम्मिया, उम्मी दौलत को जो इस्तिक़रार बख्शने में अगर किसी ने काम किया है तो वो इन्होंने अपने खुतबों के जरिए काम किया है। किसने, आपके ज़ियाद बिन अबी ने, गर्चे गुलाम थे। देखें इबारत आ गई, वो साहम फी तस्बीत दौलतुल उम्मिया, उम्मी दौलत के क़याम में, उसको इस्तिक़रार, स्टेबिलिटी बख्शवाने में जो सबसे अहम रोल अदा किया है वो आपका ज़ियाद बिन अबी ने किया है। तो ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, और इसी पॉइंट को आप हज्जाज के लिए समझने लगे तो ये जुल्म होगा ना, ये गलत होगा। तो चीजों को समझने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें। हज्जाज भी बड़े वाली हैं, बड़े जिम्मेदार हैं, खलीफा नहीं है। जैसे किसी ने खलीफा लिख लिया, स्लेट वाले में आया था हज्जाज के बारे में, अगर आप वीडियो जाके देखेंगे हज्जाज के बारे में सवाल आया था तो उनके बारे में लिख दिया खलीफा है ये हज्जाज। भाई साहब हज्जाज खलीफा नहीं है, और भी बहुत सारी चीजें थी, लेकिन हज्जाज खतीब हैं। तो छोटी छोटी चीजें समझना होती हैं, छोटा छोटा डिफरेंस समझना होता है। हजरत जो हज्जाज हैं वो आपके जिम्मेदार थे, वो वाली थे एक जगह के। कान वाहिदम मिन दुहातिल अरब, चुनांचे अरब के जो 4 दुहात हैं बड़े बड़े, उनमें से इनको माना जाता है। दुहात का मतलब अक्लमंद लोगों में से। इसी तरीके से इनके बाप के ताल्लुक से क्या आता है, क़ीला, इनके बारे में कहा गया, अन्ना अबाहु, इनके बाप उबैद, अहदुल अबीद अल्लज़ीना कानू यईशून फ़ी ताइफ, उन गुलामों में से एक हैं जो ताइफ में रहा करते थे। इनकी माँ का नाम है सुमैया, माँ का नाम याद रखेंगे, माँ का नाम है सुमैया। और किसी की माँ का नाम भी अगर सुमैया हो तो आप जो है कमेंट में जरूर लिखिएगा, और किसी भी माँ का नाम जो है सुमैया हो तो आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। चुनांचे इनकी माँ सुमैया जो हैं और इनके बाप जो हैं उम्मुहु वहिया अमतुन लिल हारिस बिन किल्दा, जो इनकी माँ जो है वो हारिस बिन किल्दा जो कि जाहिलियत के मशहूर डॉक्टर हैं, वो तबीबुल मशहूर, जो कि आपके फिजिशियन हैं, डॉक्टर हैं जाहिलियत के। हारिस बिन किल्दा जो है उनकी लौंडी थी। सुमैया जो है वो हारिस बिन किल्दा की लौंडी थी। वलाकिन मुआविया इद्दा अन्ना बाहु क़द ज़ना बिसुमैया उम्म ज़ियाद वलिहाज़ा जअलहु अख़न लहू। तो मैंने जो अभी ऊपर रीजन बताया भाई बनाने का, वो रीजन नहीं था, बल्कि ये कहते थे चूंकि लौंडी थी, और मुआविया कहते थे चूंकि मेरे अब्बू ने इनके साथ बिना किया है, यानी जो लौंडियों के साथ, ठीक है,
तो बिना किया है, और उसकी वजह से ये जो है हो सकता है मेरे अब्बू से ही ये पैदा हुए हो, तो मेरे भाई हैं ये, वलिहादा जअलहु अखन लहू, चुनांचे उनको अपना भाई बना लिया था। ठीक है, तो इनकी पैदाइश कब हुई है, नीचे स्लाइड के अंदर देखें, नीचे स्लाइड के अंदर देखें, वलिदा फी सनतिल हिजरिया उलूला, 1 हिजरी में इनकी पैदाइश हुई ताइफ के अंदर। इनकी मां का नाम सुमैया जो कि हारिस बिन किलदा की लौंडी थी। ज़ियाद बिन अबी अहद वुलात अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब के जिम्मेदारों में से एक हैं। वो हमने देखा कहां पर थे, कहां पर, बिलादे फारिस की जगहों में से एक जगह पर, बिलादे फारिस के इलाकों में से एक इलाके में। वबाद अन सैतरा मुआविया, फिर उसके बाद मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खिलाफत पर आए, हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खिलाफत पर आए, असबहा वालियन, तो ये ज़ियाद बिन अबी जो है वाली हो गए, बसरा के जिम्मेदार बन गए। तो ये छोटा सा पॉइंट है, लेकिन याद रखना अली बिन अबी तालिब के जमाने में ये फारिस के किसी एक इलाके में जिम्मेदार थे। हजरत तो मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में ये बसरा के जिम्मेदार बन गए, मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जानिब से। सुम्मा अदाफा इलैहा, फिर उसके बाद बसरा के पहले जिम्मेदार बने, फिर उसके बाद इनको कूफा का जिम्मेदार भी बना दिया गया। पहले बसरा के जिम्मेदार, कूफा के जिम्मेदार। तो इनके बारे में आता है, ये सवाल बन चुका है कि वो कौन है जो 6 महीने बसरा में रहते थे और इसी तरीके से 6 महीने में कूफा के अंदर रहते थे, क्योंकि दोनों जगह संभालना थी। तो 6 महीने कूफा के अंदर रहते थे, 6 महीने बसरा के अंदर रहते थे। इस तरीके से सवाल आपका बन चुका है। कामा बिमुतारदत शियाअतिल इमाम अली, चुनांचे हजरत इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो ग्रुप था, हजरत अली इमाम बिन अबी तालिब का जो शिया था, ग्रुप था, जो उनकी हिमायत में काफी आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे, तो उनको भगाया अली। ठीक है, फहाबसल कसीर मिनहुम, उन्होंने से बहुत सारों को कैद किया और बहुत सारों को इन्होंने कत्ल भी किया। काफी शदीद, काफी सख्त इंसान थे, अपने खुतबे वगैरह के जरिया काफी सख्ती का मुजाहिरा इन्होंने किया है। इतमदा अला नफ्सिही फी तकबीन शख्सियतिही, चुनांचे आप देखें गुलाम, एक गुलाम, ठीक है, एक लौंडी का बेटा, एक गुलाम का बेटा, हम या गुलाम का बेटा हम कह सकते हैं, उसके बावजूद भी किस तरीके से अपनी शख्सियत को डेवलप किया इन्होंने, ये बात देखने वाली बात है। चुनांचे अपने आप पर यहाँ पर सवाल बन चुका है, यहाँ पर सवाल बन चुका है। मैंने बताया कि हजरत उमर बिन खत्ताब की जिंदगी में भी कुछ आएगा। चुनांचे हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में अमिल कातिबन लिअबी मूसा अल-अशअरी, इन्होंने अबू मूसा अल-अशअरी के लिए एज अ कातिब के काम किया है, एज अ राइटर के, उसको मुंशी बोलेंगे हम, एज अ राइटर के इन्होंने काम किया है। और ये सवाल बन चुका है। पहले तो आप देखें, सिर्फ इतनी इबारत बन सकती है कि वो कौन है जिन्होंने अबू मूसा अल-अशअरी के लिए काम किया। ठीक है, तो ज़ियाद बिन अबी किसके जमाने में किया, उमर बिन खत्ताब के जमाने में किया था, जबकि अबू मूसा अल-अशअरी वाली थे किसी जगह के। इसी तरीके से इन्होंने आपका हजरत उमर बिन खत्ताब के लिए के दौर में एज अ कातिब काम किया है ज़ियाद बिन अबी ने। तो सवाल बन सकता है किसके लिए काम किया, सवाल क्या बन सकता है, किसके लिए काम किया। तो कुछ कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, कुछ कंफ्यूजिंग ऑप्शन दिए जा सकते हैं, इसलिए छोटी छोटी बातों पे माइन्यूट सी डिटेल होती है उन पे आपको फोकस करना है। अबू मूसा अल-अशअरी के, चुनांचे हजरत उमर बिन खत्ताब के जमाने में काफी, मतलब इन्होंने किस तरीके से, मैंने बताया एडमिनिस्ट्रेशन में, इदारत में काफी आगे बढ़े हुए थे, काफी अच्छे से चीजों को संभालते थे, काफी अच्छे से चीजों को चलाते थे, तो इनका मकाम था। लेकिन चूंकि जो है लोग फितने में ना पड़ जाएं कि गुलाम को हजरत उमर बिन खत्ताब कितना आगे बढ़ाते जा रहे हैं, कितना उसको मकाम देते जा रहे हैं, कितना उसको अपने से करीब करते जा रहे हैं, तो फितना बर्पा ना हो जाए, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनको माजूल कर दिया था। इनको माजूल कर दिया था, वो रीजन मैंने बताया क्यों माजूल किया था। क़ील अन्नहु काना यहाँ तक कि इनके बारे में कहा गया ये तो पूरे अरब को चला सकते थे, पूरे अरब को चला सकते थे, पूरे अरब को गाइड कर सकते थे, पूरे अरब के लीडर बन सकते थे, अगर इनका नसब नामा मजहूल ना होता, यानी मालूम होता। देखें किसने कहा, ये जुमला याद रखना, ये 2 नाम है ना अबू मूसा अल-अशअरी, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इन 2 नामों के दरमियान मुझे कंफ्यूजन हुआ है। ठीक है, अबू मूसा अल-अशअरी बड़े यकसा से नाम लगते हैं आपको, अम्र बिन आस, तो इन दोनों के दरमियान याद रखना है कि अबू मूसा अल-अशअरी का नाम क्यों है इनकी जिंदगी में, वो इसलिए है क्योंकि उनके लिए काम किया है एज अ राइटर, एज अ मुंशी। जबकि अबू मूसा अल-अशअरी का नाम क्यों है इनकी जिंदगी में, क्योंकि बल्कि अम्र बिन आस का नाम क्यों है, अम्र बिन आस ने इनके बारे में फरमाया लौ कान हादल गुलाम मिन कुरैश, अगर ये गुलाम, और मैं इस तरीके के टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन बनाता हूं, लौ कान हादल गुलाम मिन कुरैश लसाक़ल अरब बिअसाहु, अगर इस गुलाम का जो कुरैश से ताल्लुक रखता होता ना, यानी बड़े खानदान से होता, इतना अक्लमंद, इतना अच्छा हाजिम, अक्लमंद है, ठीक है, सियासत, बड़ा सियासतदान है, इसी तरीके से किस तरीके से चीजों को चलाता है, अगर ये कुरैश से होता, अगर ये बड़े खानदान से होता, लसाक़ल अरब बिअसाहु, तो अपनी लाठी के जरिए ना पूरे अरब को चलाए फिरता, ये पूरे अरब को गाइड करता, पूरे अरब को हाँकता। ठीक है, कान ज़ियाद शख्सन ज़किय्यन व अदीबन, चुनांचे ज़ियाद जो हैं
ज़ियाद जो हैं आपके इंटेलिजेंट पर्सन थे, अदीब थे। वक़द अय्यनहुल मुगीरा बिन शुअबा, चुनांचे मुगीरा बिन शुअबा ने, जो कि बसरा के वाली थे, मुगीरा बिन शुअबा जो कि बसरा के वाली थे, किसकी तरफ से? उमर बिन खत्ताब की तरफ से इनको अपना मुसाइद बनाया था, इनको अपना मुसाइद बनाया था। इसीलिए मैंने कहा था कि हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में भी कुछ हुआ है, तो थोड़ी सी क्रोनोलॉजी समझना होती है कि किसके दौर में क्या किया। इन्हीं चीजों को छोटा सा सिंपल करके अलग से नोट बनाना होता है, ठीक है, इन्हीं चीजों को छोटा करके अलग से नोट बनाना होता है। तो मैंने बताया कि हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में, हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में इन्होंने क्या किया? हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में, ये मेरा क्यों नहीं चल रहा है कर्सर? ठीक है, तो हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में मैंने बताया था कि पहले तो अली का नाम आया, फिर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु का नाम आया। तो हजरत उमर बिन खत्ताब के जमाने में, किसके? उमर बिन खत्ताब के जमाने में दो बातें हो गई, दो बातें हो गई। नंबर एक, ये अबू मूसा अल अशरी के मुंशी थे, अबू मूसा अल अशरी के मुंशी थे। दूसरी बात हुई कि मुगीरा बिन शोबा के हजरत उमर बिन खत्ताब के जमाने में ये आपके मुगीरा बिन शोबा के असिस्टेंट थे, उनके मुसाइद थे, उनके काम में बिल्कुल बराबर का हिस्सा लेते थे। तो गोया कि उमर बिन खत्ताब के रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में दो बातें हो गई। फिर उसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से फिर तो मकाम बढ़ गया, ओहदा बढ़ गया, वो वाली बन गए। फिर उसके बाद हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना आता है, तब और मकाम बढ़ गया, उनके काफी करीब हुए और वहां फिर उनको दो ओहदे मिले, दो जगह इनको ओहदे मिले हैं। तो इन चीजों को जो है, जब आप किसी की सीरत पढ़ रहे हो ना, तो इन चीजों को आपने समझना होता है, इन चीजों को आपने देखना होता है। फी इदारत हुकूमत बसरा फी अहद खलीफतिल राशिद अली बिन अबी तालिब तवल्ला ज़ियाद विलायत फारिस व किरमान। चुनांचे देखें, अली बिन अबी तालिब के ज़माने में किसके वाली थे? फारिस व किरमान के। इसी तरीके से मारके सिफ़ीन में इमाम अली बिन अबी तालिब, अमीर अली बिन अबी तालिब की तरफ से ये शरीक हुए थे। व रफ़द अद-दावत अल्लती वज्जहा इलैहि मुआविया, चुनांचे मुआविया जिस चीज़ की तरफ दावत दे रहे थे उसको इन्होंने इनकार कर दिया था। बल्कि मारके सिफ़ीन में, जंग सिफ़ीन में अगर ये शरीक हुए तो किसकी जानिब से शरीक हुए? ये आपके हजरत अली बिन अबी तालिब की जानिब से शरीक हुए हैं। ये भी याद रखना, ऐसा पूछ लिया जाता है कि कौन जंग सिफ़ीन में शरीक हुआ, ठीक है, तो आप सबके नाम तो नहीं ले सकते, कुछ ही लोग होते हैं। फिर सनत 45 हिजरी में वल्लाहु मुआविया अल-बसरा, ठीक है, बसरा का इनको जिम्मेदार बना दिया गया। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुरासान का बना दिया, सजिस्तान का बना दिया, मतलब ये बसरा और उसके मुदाफात, बसरा और उसके जो आसपास के इलाके हैं वहां का जिम्मेदार बना दिया। फ़क़दिम अल-बसरा था आखिर शहर रबीउल अव्वल, चुनांचे ये बसरा आए 45 हिजरी में। वल फिस्क ज़ाहिरुन फ़ाशा फ़ीहिम, चुनांचे उन पर फिस्क ज़ाहिर था, मतलब बुराइयां, वो एक दूसरे की, खुलफा की बुराइयां करते थे, खुलफा के पीछे पड़े रहते थे, जो भी चीजें गलत गलत काम हो सकते थे वो थे वहां पर। फ़ख़तबहुम ख़ुतबतहु शहीरा, तो वहां पर पहुंचकर इन्होंने अपना मशहूर खुतबा दिया, जिसको खुतबे बतरा के नाम से जाना जाता है। तो आप ये देखें, सवाल यहां पर देखें, 45 हिजरी में इन्होंने वो खुतबा दिया। क्यों? जब बसरा के बाली बने गए। कहां पर? बसरा के अंदर। ये वो सवाल हैं जो आप अपने जहन में यहां से ले सकते हैं, ठीक है। चुनांचे वहां पर कौन सा खुतबा दिया? जो इनका मशहूर खुतबा है खुतबे बतरा, जो इनका मशहूर खुतबा है खुतबे बतरा, वो खुतबा इन्होंने दिया। खुतबे बतरा का मतलब, चूंकि इन्होंने अपने खुतबे की शुरुआत हमद के साथ नहीं की थी, अल्लाह की हमद के साथ, चुनांचे उसको बतरा कहा गया। बतरा का मतलब कटा हुआ, आधा खुतबा उसको कहा गया। व इन्नमा क़ील लहा ज़ालिक, क्योंकि, और उसको खुतबे को खुतबे बतरा इसलिए कहा गया क्योंकि उस खुतबे की शुरुआत में इन्होंने अल्लाह की तारीफ नहीं की। क्योंकि हम शुरू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम, उस तरीके शुरू करते हैं, उस तरीके का रिवाज था, इस्लामी माहौल तो आ ही चुका था खुतबा में, हर खुतबात वगैरह में, लेकिन इन्होंने उसको फॉलो नहीं किया। खुतबा तो ज़ियाद इब्न अबी, तो ज़ियाद इब्न अबी का जो खुतबा है, ज़ियाद बिन अबी का जो आपका खुतबा है, वो खुतबा याद करें। इससे अलग अलग अंदाज में अलग अलग इबारतें उठा के सवाल बना चुके हैं ये, क्योंकि क़ुस बिन साइदा को पढ़ाते हुए मैंने बताया था कि क़ुस बिन साइदा का जो खुतबा है, या अय्युहन्नास इस्मऊ वअू, ठीक है, इन्नहु मन आशा मात व मन मात फात व कुल्लु मा हुवा आतिन आत, यहाँ से भी सवाल बन चुका है, यानी यहाँ से भी सवाल बन चुका है, इबारत ये उठा के। फिर उसके बाद वलैलुन दाज वनहारुन, ठीक है, वहां से भी, ठीक है, वहां से भी सवाल बन चुका है। इसी तरीके से अरज़ू फ़अक़ामू या माआशरा आयात ऐनल आबा वल अजदाद, यानी जो पूरा खुतबा है ना, सिर्फ ऐसा नहीं कि उसके शुरुआत से ही सवाल बना है, बल्कि बीच से भी सवाल बन चुके हैं। और यहाँ पर भी ऐसा हो चुका है इन भाई साहब के खुतबे में। चुनांचे इनके खुतबे में यहाँ से भी सवाल बन चुका है। अम्मा बाद फ़इन्नल जहालतल जहला व दलालतल अमिया वल गय्युल मूफ़ी बिअहलिही अलन नार, ठीक है, यहाँ से भी सवाल बन चुका है, यहाँ से भी सवाल बन चुका है। इतना उठा के तो खुतबे को अच्छे से पढ़ के याद कर लेना,
جو بھی تھوڑا بہت یاد ہو پائے, کیونکہ خطبہ تو کافی لمبا ہے, حسن زیات نے پورا شاید بیان کیا ہے. یہاں سے بھی سوال بن چکا ہے, یہاں سے بھی سوال بن چکا ہے. وَيَشْتَمِلُ عَلَيْهِ حُلَمَاؤُكُمْ, یہاں سے عبارت اٹھا کے سوال بن چکا ہے کہ کس کا قول ہے. پھر اس کے بعد آگے بتاؤں, یہاں سے بھی شاید سوال بن چکا ہے. كَأَنَّكُمْ, تو آگے والا کیا ہے, وَيَشْتَمِلُ عَلَيْهِ حُلَمَاؤُكُمْ مِنَ الْأُمُورِ الَّتِي يَشُبُّ فِيهَا الصَّغِيرُ وَلَا يَتَحَاشَى عَنْهَا الْكَبِيرُ. تو یہاں سے بھی سوال بن چکا ہے. كَأَنَّكُمْ لَمْ تَقْرَؤُوا كِتَابَ اللَّهِ وَلَمْ تَسْمَعُوا مَا عَدَّ مِنَ الثَّوَابِ الْكَرِيمِ لِأَهْلِ طَاعَتِهِ وَالْعَذَابِ الْأَلِيمِ لِأَهْلِ مَعْصِيَتِهِ. یہاں سے بھی تقریباً سوال بن چکا ہے, اور میں نے بنایا ہے, میں نے یہاں سے بھی سوال بنایا ہے اپنی ٹیسٹ سیریز میں. اسی طریقے سے آگے کی بھی دیکھیں, میری ٹیسٹ سیریز میں میں نے سب سے سوال بنا دیا ہے تاکہ وہ کہیں سے بھی سوال بنائیں تو آپ کو کوئی دقت نہ ہو, کیونکہ خطبے کی بات کریں تو پورا خطبہ تقریباً میں کہہ سکتا ہوں 1 سے 1.5 صفحے پر مشتمل ہے, اس کو یاد کریں گے. ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے 45 ہجری میں جو ہے آپ کے بصرہ کے ذمہ دار بنے, بصرہ کے والی بنے. اس کے بعد 50 ہجری کے اندر ہم نے ابھی اوپر پڑھا کہ مغیرہ بن شعبہ جو کہ 50 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی, جو کہ کوفہ کے امیر تھے, کوفہ کے والی تھے. جب ان کی وفات ہو گئی تو الحقت ولایتها بالبصرہ, چنانچہ ان کو والی بنا دیا گیا. کس کو, آپ کا زیاد بن ابی کو ان کا والی بنا دیا گیا. ٹھیک ہے, زیاد بن ابی کو بصرہ کا ولایتها بالبصرہ فجمعت الکوفہ, چنانچہ زیاد بن ابی کو بصرہ کے ساتھ یہاں کی ولایت بھی دے دی گئی. بصرہ کے تو والی آلریڈی تھے ہی, اور بصرہ کے ساتھ ان کو کوفہ کا بھی ذمہ دار بنا دیا گیا. تو آپ یہاں پر دیکھیں, چھوٹا سا دیکھیں, 45 ہجری میں یہ کب کہاں کے بنے, یہ بنے آپ کے بصرہ کے بنے. ٹھیک ہے, بصرہ کے بنے, اور اس کے بعد 50 ہجری میں جو ہے یہ آپ کے کوفہ کے بنے. تو ان دونوں کو دیکھ سکتے ہیں, تو یہاں پر دونوں کے بنے, اور 53 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے. 53 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے. پھر اس کے بعد الازیات فکان یقیمو, یہ سوال بن چکا ہے, یہ عبارت پوری یہاں سے اٹھائی جا چکی ہے. فکان یقیم 6 اشہر فی الکوفہ, 6 منتھ کے لیے یہ کوفہ میں رہتے تھے. و6 اشہر فی البصرہ, اور 6 مہینے کے لیے بصرہ میں رہتے تھے. کہاں پر رہتے تھے, بصرہ میں رہتے تھے. پھر 46 ہجری میں, یہ پیچھے کا ہو گیا, 46 ہجری میں ولی زیاد الکوفہ, یہ کوفہ کے ذمہ دار بنائے گئے. لبذ شور ثم واللہ معاویہ علی المصرین الکوفہ بالبصرہ. تو میں بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ 46 ہجری میں کچھ دنوں کے لیے بنایا گیا ہو کوفہ کا ذمہ دار, لیکن اس کے بعد 50 ہجری میں جب مغیرہ بن شعبہ کی وفات ہوئی تب پرماننٹلی ان کو بنا دیا گیا. بیچ میں پہلے 46 ہجری میں ان کو تھوڑا ٹیمپریری بنا دیا گیا ہوگا کچھ مہینوں کے لیے, لیکن بعد میں 50 ہجری میں ان کو پرماننٹ بنا دیا گیا. پھر اس کے بعد دیکھیں, ہم نے ڈیٹ یاد کری, 45 کی ڈیٹ یاد کری, 50 کی ڈیٹ یاد کری. پھر اس کے بعد اب 53 کی ڈیٹ یاد کریں, تو 53 کی ڈیٹ میں ہمیں ملتا ہے کہ 53 میں تو ان کی وفات ہو جاتی ہے. کیا ہو جاتی ہے, ان کی وفات ہو جاتی ہے. کہاں پر, کوفہ شہر کے اندر. تو ہم نے دیکھا طائف کے اندر پیدا ہوئے, کوفہ کے اندر ان کی وفات ہوئی ہے. طائف کے اندر ان کے پیدا ہوئے, کوفہ کے اندر ان کی وفات ہوئی ہے. جبکہ اس کے بعد ہم پڑھیں گے حجاج بن یوسف کو, تو وہ طائف کے اندر پیدا ہوئے, اور ان کی وفات عراق میں واسط کے یہاں پر ہوئی ہے, حالانکہ کوفہ بھی عراق کے اندر ہی ہے. تو کافی سملیٹیز ہے اس چیز میں, وہ دیکھ سکتے ہیں. کس بیماری کی وجہ سے, طاعون کی بیماری کی وجہ سے. اب یاد رکھیں, مجھے پتا ہے طاعون سے مرنے والے ہمارے سلیبس میں کافی ہیں, طاعون کی وجہ سے مرنے والے ہمارے سلیبس میں کافی ہیں. تو آپ میں سے کوئی نہ ہو سکتا ہے بہت ساروں نے لکھے بھی ہوں, تو آپ جو ہے کریش کورس میں لکھ دیجئے گا, کہ طاعون سے وفات پانے والے کون کون ہیں. اسی طریقے سے سرطان سے وفات پانے والے کون کون ہیں, یا آپ لکھ دیجئے گا کریش کورس میں. اسی طریقے سے فالج کس کو ہوا تھا, یہ 3 چیزیں پلیز لکھ دیجئے گا. آپ بہت سارے پرانے بچے بھی نا, تو ان کو پتا ہوگا, ان کے نوٹ بنے ہوئے ہیں, تو آپ جو ہے اس کو شیئر کر دیجئے گا. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد یہاں پر دیکھیں, طاعون کی وجہ سے ان کی وفات ہوئی. ودفن خارج الکوفہ, اور کوفہ کے باہر ان کو دفن کیا گیا. کہاں پر, کوفہ کے باہر ان کو دفن کیا گیا. لزیاد عدت اولاد, زیاد بن ابی کی کئی اولادیں ہیں, جن میں سے ایک ابو عبید اللہ ہیں, عبید اللہ جو کہ بصرہ کے والی بنے اپنے باپ کی موت کے بعد. اور اسی طریقے سے ان کو کوفہ کا ذمہ دار بھی بنا دیا گیا ان کے بیٹے کو. تو ان کے بیٹوں میں سے ایک عبید اللہ ہیں, وہ کافی مشہور ہیں. تو زیاد بن ابی کے تعلق سے یہ ہوا. اسی طریقے سے ان کے بارے میں ایک آتا ہے کہ اول من اعلن الحکم العرفی فی الاسلام. ایک سوال یہ بہت بن چکا ہے, بہت بار پوچھا گیا ہے. ٹھیک ہے, اول من اعلن الحکم العرفی فی الاسلام. ٹھیک ہے, اسلام کے اندر جنہوں نے مارشل لا کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا
जो फौजी कानून है, फौज में किस तरीके से अहकाम होंगे, मार्शल लॉ उसी को कहते हैं शायद, ठीक है। तो अल हुक्म अल उर्फी मार्शल लॉ का ऐलान किया था। ये पहले बंदे हैं जिन्होंने मार्शल लॉ मतलब फौजी कानून लेकर आए थे, ठीक है, ये पहले बंदे हैं। ये कौन थे आपके? जियाद बिन अबी। ये सवाल इनका बहुत बन चुका है और आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बहुत ज्यादा करीब है कि आपसे भी ये सवाल पूछ लिया जाएगा, बहुत ज्यादा करीब है कि आपसे भी ये सवाल पूछ लिया जाएगा। फिर उसके बाद हम यहां पर देखें जियाद बिन अबी, ये तो जियाद बिन अबी तो हो गए, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर हम हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? आपका हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, आप कोई सवाल पूछ लें यहां पर। आवाज कैसी है? अभी आवाज कैसी है? जी ठीक है जी जी, आवाज सही है, आवाज सही है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक ठीक, कोई सवाल हो तो पूछ लें। ठीक है, जो आगे चलते हैं। अल हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में पढ़ेंगे। तो अल हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में ये है कि बहुत जालिम सफ़ाक बंदे थे, ठीक है, काफ़ी जालिम सफ़ाक बंदे थे। हालांकि कुरान की इज्जत करते थे, कुरान की तकरीब करते थे और कुरान के लिए कुछ खिदमत भी की है। चुनांचे जो कुरान में तश्कील है, इसी तरीके से इराब वगैरह लगे हुए हैं, नुक्ते वगैरह लगे हुए हैं, ये किन्होंने लगवाए? हज्जाज बिन यूसुफ ने ही लगवाए हैं। किसने लगवाए हैं? हज्जाज बिन यूसुफ ने लगवाए हैं। ये इनके ताल्लुक से अहम है। बाकी खतीब हैं, काफ़ी बड़े मशहूर खतीब हैं, इसको आप याद रखेंगे। और इसी तरीके से थोड़े जालिम जाबिर हुक्मरां रहे हैं, इसको हम देखेंगे। कायदुन व वालियुन उम्वियुन, चुनांचे ये भी लीडर हैं, ठीक है, कायद हैं, कमांडर हैं। वालियुन उम्वियुन, उम्वी जिम्मेदार हैं, उम्वी जिम्मेदार हैं, याद रखना। युअतबरु अक्सर बुलात अल उम्वियीन शुहरतन, चुनांचे जो उम्वी बुलात हैं, बुलात का मतलब होता है खलीफा, अलग चीज है, और खलीफा के बाद मैं बुलात का कह सकता हूँ गवर्नर हैं, या एक प्राइम मिनिस्टर ने अपने चीफ मिनिस्टर फैला रखे हैं इधर उधर, तो वो हैं, ठीक है, या गवर्नर हैं अलग अलग जगहों पे। तो जो छोटे जिम्मेदार होते हैं, छोटे इलाकों का जिम्मेदार जो बनाया जाता है, उनको वाली बोलते हैं। तो गोया कि उम्वी वुलात में से सबसे मशहूर बंदा अगर कोई है तो वो हज्जाज बिन यूसुफ है। बिल्कुल सही बात है, नो डाउट, सबसे मशहूर बंदा अगर कोई है तो वो आपका हज्जाज बिन यूसुफ है। इसको आप अपने जहन में रखेंगे, शोहरतन, शोहरत के हिसाब से, और उम्वी दौलत की, उम्वी हुकूमत की तासीर के हिसाब से, यानी कितना असर छोड़ा है उसके हिसाब से भी। तो इनकी कुनियत क्या है? अबू मोहम्मद। बच्चे फंस जाते हैं, मैं कुनियत से सवाल पूछता हूं, इनकी कुनियत क्या है? अबू मोहम्मद, नाम क्या है? हज्जाज बिन यूसुफ अस-सक़फ़ी। यहाँ पर 40 लिखा है लेकिन सही क्या होगा? 41। यहाँ पर 40 लिखा है लेकिन सही होगा कि 41 हिजरी में इनकी पैदाइश और 95 हिजरी में इनकी वफात हुई है। ये सही है, इसको आप अपने जहन में रख लीजिएगा, ठीक है, इसको आप जो है अपने जहन में रख लीजिएगा। 41 में इनकी पैदाइश है और इसी तरीके से 95 में इनकी वफात है। कायदुन फिल अहदिल उम्वी, चुनांचे उम्वी हुकूमत में ये कायद हैं। अभी देखें, थोड़ा सा डिफरेंस बस बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इनको कायद बताया गया अहद उम्वी में, यानी उम्वी हुकूमत में, जबकि और इनकी पैदाइश बिल्कुल पूरे बाद में जाके हुई है, खुलाफाए राशिदीन से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जियाद बिन अबी को जो कायद बताया गया वो खिलाफत राशिदा में उनको कमांडर बताया गया। समझ रहे हैं थोड़ा सा फर्क समझ रहे हैं? दोनों कमांडर हैं, लेकिन जियाद बिन अबी खिलाफत राशिदा में हैं और ये भाई साहब जो हैं वो आपके उम्वी में हैं, क्योंकि खिलाफत राशिदा से इनका कोई ताल्लुक ही नहीं है, पैदाइश ही आपके 41 हिजरी में होती है। कान अल हज्जाज बिन यूसुफ, तो हज्जाज बिन यूसुफ, ये कुछ सिफात हैं, ये छोटी छोटी आपको मामूली लगती है, लेकिन यही सिफात जो है आपके क्वेश्चन हल करते हुए नजर आती है। मैं आपको इंपोर्टेंस बता रहा हूं ताकि आप पहली बार पढ़ें तो इन चीजों को लाइटली ना लें, इन चीजों का मकाम और अहमियत समझते हुए इनको देखें। कान अल हज्जाज बिन यूसुफ बलीगन फसीहन, तो हज्जाज बिन यूसुफ बलीग थे, फसीह थे, मुहिब्बन लिश्शि'r, शेर को पसंद करते थे, कसीर अल इस्तिशहाद बिही, और शेर के जरिए काफी दलाइल पकड़ते थे, उनसे काफी मसले मसाइल इस्तेमाल करते थे। मुअज़्ज़िमन लिल-कुरान, कुरान की काफी ताज़ीम करते थे, कुरान की आयतों की। करीम सखी थे, शुजाअन बहादुर थे, लहू मुक़हमातुन इज़ाम व अख़बारुन मुहव्विला, चुनांचे इनके बहुत सारे वाक़यात हैं जो बड़े बड़े वाक़यात हैं और इस तरीके से जो आपको डरा सकते हैं, जो ठीक है, जो आपके अंदर खौफ पैदा कर सकते हैं, इस तरीके के काफी इनकी जिंदगी में वाक़यात हैं। क्लियर है? फिर उसके बाद ये कहां पर पैदा हुए, जो मैंने पीछे कई बार 2-3 बार बताया, पीछे रिपीट किया, ताइफ के अंदर पैदा हुए और ये वासित के अंदर पैदा हुए। तो इन दोनों भाइयों की सिमिलरिटीज देख लेना। हाँ, जियाद बिन नबी के बारे में क्या आया? ताइफ में पैदा हुए, कूफा में वफात हुई। इनके बारे में क्या आता है? ताइफ में पैदा हुए और वासित में इनकी वफात हुई। वहुवल्लज़ी क़ामा बितनक़ीतिल मसाहिफ,
اور یہ وہی بندے ہیں جنہوں نے مصاحف پر نقطے لگوائے ہیں یا مصاحف پر اعراب لگوایا ہے. تشکیل کا مطلب وہی اعراب کرنا ہوتا ہے. تو تنقید مصاحف پر نقطے لگوانے والے انسان کون؟ حجاج بن یوسف. اور ان پر اعراب لگانے والے کون؟ حجاج بن یوسف. چونکہ اس سے سوال بن چکا ہے اس لیے میں کہوں گا اس کو آپ اگنور مت کیجیے گا. ولد فی منازل ثقیف، چنانچہ ثقیف کے یہاں پر پیدا ہوئے خاندان میں قبیلے حجاج بن یوسف الثقفی، زیاد بن ابی الثقفی. اسی طریقے سے اور بھی ثقفی میں نے شاید پڑھے ہیں، ٹھیک ہے. ثقفی امیہ بن ابی سلط الثقفی بھی ہیں، اور بھی کوئی ثقفی ہیں تو آپ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا. فی عام الجماعہ کب پیدا ہوئے؟ صحیح یہاں پر آ گیا کب پیدا ہوئے؟ 41 ہجری میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. صحیح ہے 40 نہیں ہے، صحیح 41 ہے. اس کو آپ نے اپنے ذہن میں بیٹھا لینا ہے. صحیح 40 نہیں ہے بلکہ صحیح 41 ہے. صحیح کیا ہے؟ 41 ہے. وکان اسمہ کلیب، پہلے ان کا نام کلیب تھا لیکن اس کو بعد میں حجاج کر دیا گیا. یہ بھی ایک پوائنٹ کی بات ہے بھائی صاحب. پہلے ان کا نام کیا تھا؟ پہلے ان کا نام کیا تھا؟ ان کا نام کلیب تھا لیکن بعد میں بدل کے حجاج کر دیا گیا. وامہ، اس سے پہلے ہم نے ماں کا نام پڑھا حضرت علی بن ابی طالب کی ماں کا نام پڑھا فاطمہ بنت اسد، ٹھیک ہے، اسد ان کی ماں کا نام. پھر اس کے بعد زیاد بن ابی کی ماں کا نام پڑھا سمیہ ان کی ماں کا نام. ان کی ماں کا نام ہم نے پڑھا فارعہ حجاج بن یوسف، جبکہ تقریباً ان سے کافی سملر ملتا ہوا نام ہے آپ کے حسان بن ثابت کی ماں کا، شاید فریعہ یا فزیعہ ان کی ماں کا نام ہے، فزیعہ بنت خریس سے ایسا کچھ نام ہے. تو آپ ان کا بھی یاد کر سکتے ہیں. تو ان کی ماں کا نام کیا ہے؟ اور تینوں کی ماں کا نام ابھی تک ہم نے پڑھا. ان کی ماں کا نام ہے فارعہ بنت حمام، فارعہ بنت حمام یا حمام جو بھی ہے وہ ماں ان کی ماں کا نام ہے. تو طائف میں پیدا ہوئے، طائف میں ہی رہے پلے بڑے، وہاں پر قرآن سیکھا، حدیث سیکھی، فصاحت و بلاغت مطلب ادب وغیرہ لینگویج سیکھی. ثم عمل فی مطلع شبابہ مع الصبیان مع ابی، چنانچہ شروعات میں یہ بچوں کو پڑھایا کرتے تھے. شروعات میں انہوں نے ٹیوٹرنگ کا کام کیا ہے، چنانچہ قرآن جانتے تھے، حدیث جانتے تھے، اور بھی چیزیں جانتے تھے. چنانچہ انہوں نے شروعات میں وہاں پہ اپنے یہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پڑھایا ہے. یہ عبارت دیکھیں بھائی صاحب، یہ عبارت دیکھیں، چونکہ میں اس سے سوال بنا چکا ہوں ٹیسٹ سیریز میں، تو اس عبارت کے بارے میں تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا غور کریں. یہ جو عبارت ہے نا، آپ دیکھیں گے کل عبدالحمید الکاتب کو ہم پڑھیں گے تو سیم بات ان کے تعلق سے بھی ہے کہ انہوں نے بھی اپنے یہاں بچوں کو پڑھایا، انہوں نے بھی اپنے یہاں بچوں کو پڑھایا. تو اس چیز کو آپ جو ہے یاد رکھیں کیونکہ میں سملیٹیز بتاتا ہی رہتا ہوں. یعلم الفتیۃ، چنانچہ نوجوانوں کو قرآن حدیث پڑھاتے تھے اور ان کے دین کی باتیں بتاتے تھے. ٹھیک ہے، تو طائف میں رہے، پھر اس کے بعد طائف سے تعلیم علیم حاصل کرنے کے بعد، تعلیم کا مرحلہ پورا کرنے کے بعد جب کام میں لگنے گئے تو کیا ہوا؟ انتقل الی الشام، یہ شام چلے گئے. کہاں چلے گئے؟ تو ہمیں ایک بندے کی زندگی بھی یاد کرنا ہوتی ہے کہ یہاں سے یہ ہوا، طائف میں ایسا ہو گیا، وہاں سے تعلیم حاصل کی، پھر اس کے بعد یہ یہاں چلے گئے، جب وہاں چلے گئے تو کیا کیا، یہ سب چیزیں بھی یاد کرنا ہوتی ہیں اور اچھے سے پوری ذہن میں اس بندے کی زندگی کو رکھنا ہوتا ہے. چنانچہ شام چلے گئے تو شام میں جا کر ایک بندے ہیں عبد الملک ابن مروان جو خلیفہ ہیں. کون؟ عبد الملک ابن مروان جو خلیفہ ہیں، ان کے نائب، ان کے اسسٹنٹ کہہ سکتے ہیں، ان کے اسسٹنٹ کے پاس یہ ان سے تعلق ہوا. کون وہ اسسٹنٹ؟ کون ہے؟ نام یاد رکھنا، برواہ بن زمبا کے ساتھ، برواہ بن زمبا کے ساتھ. چنانچہ فکان فی عدید شرطتی، چنانچہ اس کی جو تھوڑی بہت پولیس تھی نا برواہ بن زمبا کی، ان میں کام کیا. اس میں کام کیا کس نے؟ آپ کے حجاج بن یوسف کے. تو ہمیشہ میں کہتا ہوں کسی بھی بندے کی زندگی میں اگر کچھ لوگوں کا نام آیا ہے نا تو ان کو یاد کریں. جیسے یہ بات میں نے کب بولی تھی مجھے یاد ہے، ابو نواز کی زندگی میں نے بولا تھا کہ ان کی زندگی میں دیکھیں خلف الاحمر کا نام آیا، ان کو یاد کر لینا، عطار کا نام آیا، ان کو یاد کر لینا. یہ ساری چیزیں بتاتا ہوں میں کیونکہ اس سے کنفیوژن ختم ہو جاتا ہے. پھر اس سے کیا ہو جاتا ہے؟ کنفیوژن ختم ہو جاتا ہے. آپ بتائیں کمنٹ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، ابو العشائر، ابو العشائر کس کی زندگی میں آیا ہے نام؟ یہ پہلے یونٹ کا ہے. ابو العشائر کس کی زندگی میں نام آیا ہے؟ بتائیں کمنٹ میں لکھیے گا ابو العشائر کس کی زندگی میں نام آیا ہے. دیکھتے ہیں آپ کو کتنا معلوم ہے، کتنا یاد کر پا رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد تو ان کی زندگی میں ایک نام آیا برواہ بن زمبا. چنانچہ برواہ بن زمبا کون تھے؟ عبد الملک ابن مروان کے نائب تھے، اسسٹنٹ تھے اور اس کی پولیس میں کام کرتے تھے. ثم ما زال يظهر حتى قلده، پھر اس کے بعد اسی طریقے سے یہ اپنی صلاحیت کا اظہار کراتے رہے کہ ہاں بندے میں کچھ دم ہے. جب پتہ چلا بندے میں کچھ دم ہے تو عبد الملک ابن مروان نے کہا اسے ہمارے پاس بھیجو، اسے ہمارے پاس بھیجو، کیونکہ باتیں تو ہوتی ہوں گی. برواہ بن زمبا اور دونوں ایک دوسرے کے کافی قریب ہیں. تو کہا یار یہ بندہ بڑا اچھا ہے، تو ٹھیک ہے ہمارے پاس بھیج دو، بڑا اچھا ہے. ٹھیک ہے، ابو العشائر کے بارے میں نے پوچھا ہے، ابو العشائر کا تذکرہ کس کی زندگی میں کیا گیا ضرور بتانا. ٹھیک ہے، میں نام لے لوں گا پھر کس سے بتانا ہے.
फिर उसके बाद अमरहु अब्दुल मलिक, जब अब्दुल मलिक इब्न मरवान के पास आ गए तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने बिक़िताल अब्दुल्लाह बिन जुबैर, चूंकि उनको नफरत थी अब्दुल्लाह बिन जुबैर से, तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने कहा कि तुम अब्दुल्लाह बिन जुबैर पर हमला करो, उनका मुहासरा करो, उनको खत्म करो। फज़हफ़ इलल हिजाज, तुरंत ये हिजाज गए सन 73 हिजरी में, ये डेट याद करना, सन 73 हिजरी में ये हिजाज गए विजयश एक बड़े लश्कर के साथ, और वहां पर अब्दुल्ला बिन जुबैर और उनकी लश्कर का कत्ल किया, उनके ग्रुप का कत्ल किया। चुनांचे जब यहां पर कामयाबी मिली, यानी आपके हज्जाज बिन यूसुफ ने अब्दुल मलिक इब्न मरवान की दिल की मुराद पूरी की, तो उन्होंने क्या किया, इनको मक्का मदीना ताइफ, यानी ये हिजाज के जो इलाके हैं, हिजाज के अंडर में जो आते हैं मक्का मदीना ताइफ, इनका जिम्मेदार बना दिया। क्या हुआ, रिवार्ड तो मिलेगा ही, जैसे योगी वगैरह को इनका चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है, जब बहुत सूरेजी करते हैं, बहुत सताते हैं ये हम मुसलमानों को या फिर लोगों को, ठीक है, फिर इनको जिम्मेदार बना दिया जाता है, तो ऐसा इनको भी जिम्मेदार बना दिया जाएगा, इन खुरेजों को, इन मुबीरों को, इन मोदियों को, ठीक है, ऐसा होता है। मोदी इसका लकब भी है, मोदी या मुबीर आएगा भी। सुम्मा अदाफ़ा इलैहिल इराक, फिर उसके बाद जो है इनको इराक का जिम्मेदार भी बनाया, इराक का फौरन नहीं बना दिया, उसकी भी डिटेल है। वस्सौरतु काइमतुन, तो अब क्या किया, डिटेल क्या है, जब मक्का मदीना ताइफ का बनाया तब तो पता चल गया भाई साहब अपने बड़े काम का है, ये अपने बड़े काम का है, बहुत काम निकालेगा ये। फिर उसके बाद पता चला इराक में भी तूफान मचा हुआ है, अब्दुल मलिक इब्न मरवान तो हर जगह के खलीफा है, हर जगह का जिम्मेदार है। फिर उसको पता चला कि इराक में भी तूफान मचा हुआ है, वहां पर शियों का, शायद शिया और खवारिज का फितना वहां पर बरपा था, तो उनके पास भेजा, कहा इनको खत्म करना, और उसके बाद इनको इराक का जिम्मेदार बना दिया गया। और इराक के जिम्मेदार ये 20 साल तक रहे। कितने साल तक रहे, ये आपके 20 साल तक इराक के जिम्मेदार गए। फनसरफ़ इला कूफा फी 98 रिजालिन अला नजाइब फक़मा अस-सौरा, तो वहां पर शिया और खवारिज का जो आपका फितना बरपा था इराक के अंदर, जो कूफा में आए, इराक के अंदर आए तकरीबन 9-10 लोगों के साथ, 8-9 लोगों के साथ, और उस बगावत को खत्म कर दिया, और जब बगावत को खत्म किया, भाई साहब तू ही जिम्मेदार बन जा उस इलाके का, यानी हज्जाज को कहा गया। चुनांचे हज्जाज उस इलाके का जिम्मेदार बन गया। वह सबतत लहुल इमारतु 20 सना, और जिम्मेदार वहां पर रहे 20 साल तक के लिए, 20 साल तक के लिए वहां पर जिम्मेदार रहे। और मैं कहता हूं तकरीबन ये 73 या 74 में गए होंगे, कहां पर 73-74 में गए होंगे, और 95 में इनकी वफात हुई, तो तकरीबन आखिर वफात तक ये वहीं पर रहे होंगे। आइडिया लगाएं आप, 73-74 में गए होंगे तकरीबन ये, क्योंकि 73 में तो ये हिजाज में किया, मक्का मदीना ताइफ के जिम्मेदार बने, मक्का मदीना में हमला किया इन्होंने, फिर उसके बाद ये आपके वहां पर गए और वहां पर 20 साल तक रहे, तो तकरीबन वहां से लेके आखिरी अपनी वफात तक ये वहां पर रहे होंगे। बना मदीना वासित, इन्होंने मदीना वासित बनाया है। तो ये बात रखें, ये वो जुमला है जहां से सवाल बन चुका है, कि वो कौन बंदा है जिसने मदीना वासित बनाया, और मदीना वासित के अंदर इनकी वफात हुई है। वह उजरिया अला क़ब्रिहिल मा, चुनांचे इनकी कब्र में पानी आ गया था, पानी घुस गया था। फंदरसा, चुनांचे ऐसा कुछ आता है, शायद कि इनकी कब्र आगे बाहर आ गई थी, उतरा गई थी, ठीक है, पानी घुसने की वजह से इनकी कब्र बाहर आ गई थी। वकाना सफ़ाकन सफ़ाहन मुरइबन बिइत्तिफ़ाक़ मुअज़्ज़मिल मुअर्रिख़ीन, चुनांचे तमाम मुअर्रिखीन का इस बात पर इत्तिफाक है, सफ़ाक खुरेस थे, लोगों का खून बहाया था इन्होंने, बहुत लोगों को कत्ल किया था। आप देखें, अगर इनके वो देखेंगे कि कितने लोगों को कत्ल किया, आप परेशान हो जाएंगे, कितने लोग जब इनकी वफात हुई कितने लोगों को कैद किया, सब आपको पता चलेगा। सफ़ाहन जो है खून को बहाने वाले थे और लोगों को डराने वाले थे, काफी खुरेस थे। उरिफ़ा बिल मुबीर, और इनको मुबीर का लक़ब दिया गया। मुबीर का मतलब मुबीद, और मुबीद का मतलब मूदी, मतलब औदा यूदी माने होता है हलाक करना, तो मूदी, ठीक है, मूदी या तकलीफ देने वाला, तो वही मतलब है मुबीर, मुबीद, मूदी सब जो है वो आप याद कर सकते हैं। औदा माने होता है ना हलाक कर देना, गिरा देना, तो मूदी वही गिरा रहा है हमारी इंडिया को, इंडिया की इकोनॉमी को। तो शाम के अंदर, ये पिछले की बात है, वही पहले की बात है, ताइफ के बाद कहां गए, शाम गए। तो शाम में ये जो है रोह बिन जंबा की पुलिस में इन्होंने हिस्सा लिया, और उसके यहाँ जब उनका काफी मकाम मिला, जब काफी इनको मकाम मिला, काफी अच्छे काम किए, तो आप देखें अगली इबारत के अंदर, राफी है रोह इब्न जंबा, जब रोह बिन जंबा ने देखा भाई साहब बड़ी अजीमत है, बड़े कुव्वत वाले हैं, फकत दमहू, फिर उसके बाद उन्होंने रोह बिन जंबा ने कहा कि तुम अब्दुल मलिक इब्न मरवान के पास जाओ। जब अब्दुल मलिक इब्न मरवान के पास गए, तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने इनसे काफी काम निकलवाया। चुनांचे अब्दुल्ला बिन जुबैर मक्का मदीना
حجاز پہ حملہ کروایا, اپنا کام نکلوایا, اس کے بعد ان کو عراق بھیجا. عراق کے اندر جو فتنۃ الشیعہ اور فتنۃ الخوارج جو برپا تھا, اس فتنے کو ختم کروا کے ان کو اس کا ذمہ دار بنا دیا گیا. ٹھیک ہے, فیذکر اور ذکر کیا جاتا ہے ان الحجاج کان قبیح الوجہ, بدصورت تھے, چھوٹے جسم کے تھے, ولکن کان فصیحا, لیکن اگر ان کی زبان کی بات کریں تو ان کی زبان کافی تیز چلتی تھی. یہاں تک کہ آپ دیکھیں مالک بن دینار نے کہا کہ میں نے حجاج اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے زیادہ بلاغت والا, زیادہ واضح بیان والا کوئی بندہ نہیں دیکھا ہے. ابین بولا ہے, ابین, کہ ان سے زیادہ واضح بیان والا جب اپنی بات کو رکھتا ہے میں نے حجاج اور اسی طریقے سے حسن بصری سے زیادہ واضح بیان والا نہیں دیکھا ہے. کس نے کہا؟ مالک بن دینار نے. چنانچہ خطیب تھے, یہ یاد رکھیں, خطیب ایسا کچھ آتا ہے. کون تھے یہ خطیب والا؟ میں نے ابھی سوال بتایا سلائڈ میں جو کوشچن آیا تھا. وقت کان ناصبی, چنانچہ ناصبی تھے, رافضی تھے, شیعہ کہہ سکتے ہیں. یبغض علی, چنانچہ ناصبی کا مطلب کچھ اور ہوگا, مجھے شاید اس کی اصطلاح پتہ نہیں ہے, کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نفرت کرتے تھے بنی امیہ کی محبت میں. وکان جبارا عنیدا, چنانچہ کافی شرکس انسان تھے, کافی خون بہایا انہوں نے, چھوٹی چھوٹی باتوں کی بنیاد پہ انہوں نے خون بہایا ہے لوگوں کا. یہ کس کے ہے؟ آپ کا ان کے بارے میں ہے. پھر آپ دیکھیں 73 ہجری میں ہم نے دیکھا یہ آپ کا حجاز پر حملہ کرنے گئے تھے. چنانچہ عبد الملک ابن مروان نے کہا کہ تم عبداللہ بن زبیر سے ہمیں چھٹکارا دلاؤ گے. چنانچہ یہ لشکر تیار کے ان کے پاس گئے. قتل الحجاج ابن زبیر, حجاج نے ابن زبیر کو قتل کیا اور ان کو سولی پر لٹکایا. وارسل الی امہ, اور عبداللہ بن زبیر کو ان کی ماں کے پاس بھجوایا, ان کو نہیں شاید, وارسل الی امہ, اور ان کی ماں کو بلا بھیجا. عبداللہ بن زبیر کی ماں سے کہا کہ آ جاؤ, تم دیکھ لو ہم نے تمہارے بیٹے کا کیا حل کیا ہے. اس کو اسما بنت ابی بکر کو, جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہیں, انطاکیہ, ان کو بلایا لیکن انہوں نے منع کر دیا. یہ کس لیے بلا رہا تھا؟ دکھانے کے لیے کہ دیکھو میں نے تمہارا کیا انجام کیا ہے. پھر اس کے بعد جب ان کو کامیابی ملی, حجاج نے, عبد الملک بن مروان نے حجاج کو اہل مکہ کا ذمہ دار بنا دیا گیا. ٹھیک ہے, اور ان کے درمیان کافی چلتی تھی, جس کی وجہ سے مطلب ان کی بنتی نہیں تھی. گرچہ حجاج کو حجاز کے علاقے جو ہیں, آپ کا مکہ ہے, آپ کا مدینہ ہے, آپ کا طائف ہے, یہاں کا ذمہ دار تو بنا دیا گیا تھا, لیکن یہاں کے لوگ وکان واہل المدینہ علی خلاف کبیر, ان کی بنتی نہیں تھی, جس کی وجہ سے 75 ہجری میں عبد الملک ابن مروان نے مدینہ آ کر ممبر پر خطبہ دیا اور حجاج کو معزول کر دیا. کس لیے کیا؟ کیونکہ لوگ راضی نہیں تھے. فعزل الحجاج عن الحجاز لکثرت الشکایات فی, کیونکہ ان کے تعلق سے بہت زیادہ شکایتیں ملی تھیں. پھر اس کے بعد ان کو کہاں بھیج دیا؟ عراق بھیج دیا. تو اس سے یہ بھی پتہ چلا عراق میں جو بھیجا ہے وہ 75 میں بھیجا ہے. کب بھیجا ہے؟ 75 میں بھیجا ہے, اور 20 سال تک وہاں پر رہے اور 95 میں ان کی وفات ہوئی. تو اس طریقے سے کبھی کبھی جو ہے ہمیں چیزوں کو سمجھنا ہوتا ہے, کہیں ایک جگہ پہ پوری اچھے سے کلیئرٹی سامنے نہیں آتی ہے, کئی اسٹیٹمنٹ کو دیکھے بالکل کلیئرٹی آ جاتی ہے ہمارے سامنے. چنانچہ جب یہ پہلی بار عراق گئے, وہاں پر کتنے سال رہے؟ 20 سال تک حکومت کی. تو یہ ممبر پر چڑھ گئے اور کچھ بول ہی نہیں رہے. پھر اس کے بعد لوگ ان کے بارے میں باتیں کرنے لگے, کس کو بلا لیا یہ, ان کو کچھ آتا ہی نہیں ہے. یہاں تک کہ ایک بندے کو تو ان کے حواری مواری میں سے قتل کرنے بھی آگے بڑھے. تو انہوں نے کہا انا ابن جلا, انہوں نے اپنا امامہ اتارا, پگڑی اتاری اور کہا انا ابن جلا و طلاع ثنایا, میں واضح کا بیٹا ہوں. ابن جلا کا مطلب واضح کا بیٹا ہوں. ابن جلا کا مفہومی مطلب یہ ہوگا کہ میں وہ انسان ہوں جو پہچان لیا جاتا ہوں. تم کہہ رہے ہو کس کو بلا لیا ہے یہ کس کو بلا لیا؟ میں وہ انسان ہوں جو واضح ہوں, دکھتا ہوں, میرا مقام اونچا ہے. ٹھیک ہے, میں بالکل سب کے سامنے دکھتا ہوں. طلاع الثنایا, یا میں طلاع الثنایا ہوں, یا ابن طلاع الثنایا, وہ عطف کس پہ کریں گے وہ میٹر کرتا ہے, لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ ثنایا ایک جگہ کا نام ہے, یا ثنایا کا مطلب جو ہے ایک مشکل جگہ, وہاں پر کوئی چڑھنے والا, مشکل مقامات کو آگے بڑھنے والا, مشکل مقامات کو پار کرنے والا, میں وہ انسان ہوں. کون ہوں؟ میں وہ انسان ہوں. متا اضع الامامۃ تعرفونی, جب میں اپنی پگڑی کو اتاروں گا تم مجھے پہچان لوگے. ایک بات یاد رکھیں, یہ جو شعر ہے نا یہ ان کا نہیں ہے, وہ کسی سحیم بن واصل کر کے ایسے کوئی ہے, میں ڈالوں گا اپنے اسٹیٹس پہ یا پھر کریش کورس میں, یہ ان کا نہیں ہے, لیکن ان کے شعر کو انہوں نے
پڑھ سکتے ہیں نا, پڑھنے سے کون روکے گا, پڑھ تو سکتے ہیں, یہ تو خطیب تھے, ٹھیک ہے, شاعری سے کافی استدلال کرتے تھے, ہم نے دیکھا نہیں کافی استدلال کرتے تھے شاعری سے. تو مرض الحجاج مرضن غریباً, پتہ نہیں کیسے ایک عجیب انداز کے مرض میں ان کی وفات ہوئی ہے, جو کہ میں نے بتایا کچھ اکلا کھانے میں کچھ کیڑا وغیرہ کہہ سکتے ہیں, پیٹ میں کیڑے وغیرہ اس طریقے سے کچھ پڑ گئے تھے. مات الحجاج, ان کی وفات ہوئی ہے رمضان کے اندر یا شوال میں, وہ چھوڑیں یا ڈیٹ یاد کریں, 41 میں پیدائش ہوتی ہے اور 95 میں ان کی وفات ہوتی ہے. 41 میں ان کی پیدائش ہوتی ہے اور 95 میں ان کی وفات ہوتی ہے. ولما ماتا, جب ان کی موت ہوئی, لم یعلم احد, ٹھیک ہے, تو ان کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلا. لم یعلم احد بموتہ, ان کی موت کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلا. حتی اشرفت جاریتن, یہاں تک کہ ایک لونڈی ان کے پاس آئی تو پتا چلا. وبکت, اور جب وہ لونڈی کو پتا چلا یہ مر چکا ہے. وقالت, اس نے کہا, الا ان مطعم الطعام, اے لوگوں کو کھانا کھلانے والے. ومویت الایتام, یعنی لوگوں کو کھانا کھلانے والا بھی ہے لیکن یتیموں کو یتیم بنانے والا بھی ہے, عورتوں کو بیوہ بنانے والا بھی ہے. ومفلق الہام, اور پریشانیوں کو, اس کا ترجمہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے, اور پریشانیوں کو دور کرنے والا بھی ہے. وہ سید اہل شام, اور اہل شام کا سردار ہے. قدمات, وہ مر چکا ہے, وہ مر چکا ہے. جیسے یوگی نے راشن بٹایا اسی طریقے سے اس نے بیوائی بھی عورتیں کی ہیں, یا پھر یوگی نے اور مودی نے جو ہے آپ کے بچوں کو یتیم بھی بنایا ہے. کس طریقے سے انہوں نے کشمیر کے اندر لوگوں کو مروایا, ٹھیک ہے, پورے ہندوستان کے اندر ترکوں کا واقعہ اور بھی کس طریقے سے موب لنچنگ وغیرہ ہوئی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. وَكَانَ قَدْ أَوْصَى يَزِيدُ بْنُ أَبِي مُسْلِمٍ, اور انہوں نے پہلے اپنے یزید بن مسلم کو, یزید بن, نام یاد رکھیں گے, نام یاد رکھیں گے, نام یاد رکھیں گے, اور یہ بھی یاد رکھیں گے کہ یہ کون ہے کہ جس نے ایسی وصیت کی تھی, کیونکہ یہی عبارت جو آگے کی عبارت ہے یہ پوچھ کے آپ سے سوال بن سکتا ہے. وَكَانَ قَدْ أَوْصَى يَزِيدُ بْنُ أَبِي مُسْلِمٍ, اور انہوں نے یزید بن ابی مسلم کو وصیت کی تھی, أَن يُدْفَنَ سِرًّا, کہ ان کو جو دفن کیا جائے وہ چھپے کی حالت میں دفن کیا جائے. کیسے چھپے ہوئے حالت میں دفن کیا جائے. وَإِن يُخْفَى مَوْضِعُ قَبْرِهِ, اور ان کی قبر کی زمین کو, یعنی کہاں پر ان کو قبر ہے, ان کسی کو نہ بتایا جائے, تاکہ لوگ ان کی قبر سے چھیڑ چھاڑ نہ کریں, کیونکہ سب کو پتا ہوتا ہے, کوئی کتنا بھی ظلم کر لے, کوئی کتنا بھی گناہ کر لے, سب کو پتا ہوتا ہے میری موت میں اگر سختی ہے تو کیوں ہے. اسی طریقے سے موت کے بعد بھی اگر لوگوں کو پتا چلا میری قبر یہاں ہے تو مجھے چھوڑیں گے نہیں, کیونکہ میں نے لوگوں کو بہت ظلم کیا ہے. ہر گھر میں لوگوں کو میں نے بیوہ, یہ بچوں کو میں نے یتیم, اور اسی طریقے سے عورتوں کو بیوہ بنایا ہے. یہ چیز یاد رکھیں گے. پھر اس کے بعد اسمعی نے یہاں پر ایک جملہ لکھا ہے, اس کو آپ دیکھیں. قال الاسمعی, اسمعی نے فرمایا, لما حضرت الحجاج الوفات, عبارت یاد کریں, حضرت بہت یوز ہوتا ہے, قرآن میں بھی یوز ہوتا ہے اس کا حضرت الوفات الحجاجہ, جب وفات آ گئی, موت آ گئی حجاج پر, جب موت آ گئی حجاج پر, انشد یقول, تو انہوں نے یہ شعر پڑھے, یا ربی قد حلف الاعداء, میرے دشمن تو قسم کھا کر بیٹھے ہیں اور کوشش میں لگے ہوئے ہیں, بأننی رجل من ساکن النار, کہ میں جہنم میں چلا جاؤں, اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ میں جو ہے آپ کا جہنم میں چلا جاؤں. ایحلفون علی امیاء ویحہم ما علمہم بکریم العفو غفار, یہ امیاء, ٹھیک ہے, کس چیز پر, یہ اندھے ہونے کے باوجود قسم کھاتے ہیں, یعنی انہیں پتہ نہیں ہے, جہالت کے باوجود یہ قسم کھاتے ہیں, یہ نہیں جانتے, اللہ ان پر رحم فرمائے, ان کی سوچ پر, ان کو نہیں پتا بکریم العفو غفار, کہ اللہ رب العالمین کتنا کریم ہے, کتنا غفار ہے, کتنا رحم کرنے والا ہے. ٹھیک ہے, تو اتنی رحمت کی امید رکھے ہوئے ہیں یہ بھائی صاحب حجاج بن یوسف الثقفی. اس کے بعد بن الحجاج واسط, حجاج نے باسط بنایا, واسط جو جگہ میں نے دیکھا مدینہ واسط بنایا. وسیر الفتوح لفتح المشرق, چنانچہ اسلامی فتوحات میں ان کا بھی کچھ رول رہا ہے. وخطط الدولہ, چنانچہ دولت کی پلاننگ وغیرہ کی, جو حکومت وغیرہ اسٹیٹ کی پلاننگ کی, اسی طریقے سے ہم کہہ سکتے باؤنڈری بنائی, ارکانها قامعا كل الفتن. قال الحسن بصری, یہ یاد رکھیں شاید پی وائی کیوز میں آ چکا ہے, حسن بصری نے ان کے تعلق سے فرمایا, ان الحجاج عذاب اللہ, حجاج جو ہے اللہ کا عذاب ہے, چنانچہ تم اللہ کے اس عذاب کو اپنے ہاتھوں سے نہ ہٹانے کی کوشش کرو. اللہ کا عذاب ہے, یہاں ہم پر بھی کچھ ایک عذاب ہے ہمارے انڈیا کے اندر, تو یہ مت سمجھو تم اپنے آپ سے ہٹا دو گے. اللہ نے اس کو مسلط کیا ہے تمہارے گناہوں کی وجہ سے, تمہاری غلطیوں کی وجہ سے, تو اللہ ہی سے دعا کرو کہ اللہ اس کو ہٹائے. تمہاری اوقات نہیں ہے کہ اس کو ہٹا سکو. اتنی کوشش کی مسلمانوں نے, نہیں کر پائے. نماز جو من خطب ہی, چنانچہ ان کے خطبوں میں سے آپ دیکھیں, یا اہل العراق, یہ مشہور ہے, یاد کر لینا, یا اہل العراق, اے عراق والو, ان الشیطان قد استبطنکم فقالت اللحم والدم, شیطان تو تمہارے پیٹوں میں داخل ہو گیا ہے, مانا شیطان اتنا اندر گھس گیا ہے. فقالت اللحم والدم, تمہارے گوشت میں, تمہارے گوشت کے بعد خون میں,
تمہارے عصب میں، تمہارے مسلس میں، تمہارے کانوں میں، تمہارے ہر جگہ تمہارے والعاداء والشغاف، جو بھی خالی جگہ ہے ہر جگہ شیطان گھس چکا ہے تمہارے اندر، ٹھیک ہے. پھر اس نے اپنے بچے بھی وہاں پر پیدا کر دیے اپنے جسم کے اندر، مطلب اپنی باتوں کو ڈال دیا ہے، اپنے وسوسوں کو تمہارے ذہنوں میں ڈال دیا ہے. یا اہل العراق، اے عراق والو، یا اہل الشقاق والنفاق، اے نفاق والے، اے نفرتوں والے، اے بغض والے، وہ مساوی الاخلاق، اور برے اخلاق والے. کس سے کہہ رہے ہیں؟ عراق سے کہہ رہے ہیں. کون؟ عراق والوں سے کہہ رہے ہیں. کون؟ حجاج بن یوسف و بنی اللکیع و عبید العصا و اولاد الامام والفقع بالقرقر انی سمعت تکبیرا لا یراد اللہ به و انما یراد به الشیطان. کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ کچھ لوگ اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، یعنی اچھا کام کہہ رہے ہیں، کلمت حق ارید بها الباطل، یعنی اچھی بات کہی گئی ہے، تکبیر پڑھی گئی ہے، لیکن اس تکبیر میں اللہ مراد نہیں لیا گیا ہے بلکہ شیطان مراد لیا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ والا بھی یاد کر لیں. حالانکہ میں نے بتایا حجاج کے سب سے زیادہ خطبے ہیں، حجاج کے بہت زیادہ خطبے ہیں، اور شاید جو پچھلے قریش کورس کی ویڈیو میں نے کافی اور بہت زیادہ ڈیٹیل کی تھی. تو آپ جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا، اگر آپ کو لگے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو میں دوں اس کے بعد پڑھیں. پھر اس کے بعد کسی بھی بندے کی آپ کو لگتا ہے کہ مجھے اور ڈیٹیل میں جانا چاہیے تو جائیں، آپ کو کوئی نہیں روک رہا. جائیں، کتابیں پڑھیں، کتابیں کھگالیں، الگ الگ کتابیں کھگال سکتے ہیں آپ. گوگل پہ الگ الگ آرٹیکل وغیرہ ملے آپ کو، پی ڈی ایف وہاں پر موجود ملے تو جا سکتے ہیں، کوئی نہیں روک رہا آپ کو. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں پر دیکھیں یہ ثم قال، ایک اور تیسری نمونہ کیا ہے؟ اے اہل کوفہ اما واللہ انی لا احمل الشر بحملہ واحدوہ بنعلہ واجزیہ بمثلہ وانی لارى ابصارا طامحة وعناقا متطاولة ورؤوسا قد عینعت. یہ والا دیکھیں، یہ والا دیکھیں، پوچھا جاتا ہے، یہ آپ کا بلاغہ میں بھی آتا ہے، کیونکہ بلاغہ میں جو کیا ہے، یہ بلاغہ میں آپ کا استعارہ مکنیہ ہے. کیا ہے؟ استعارہ مکنیہ ہے، وہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ بلاغہ کا جب آئے گا. لیکن یہ بھی سوال آیا، تقریباً اسی بار آیا، کہ یہ جو شعر ہے، یہ جو جملہ ہے وہ کس کا ہے؟ تو یہ آپ کا حجاج بن یوسف الثقفی کا ہے. کس کا ہے؟ آپ کا حجاج بن یوسف الثقفی کا ہے. تو ان چیزوں کو آپ یاد رکھیں گے. باقی انشاءاللہ جو ہے باقی انشاءاللہ میں ایک بات بس کہنا کہ یہ ختم ہوا. آپ سوال پوچھیں، سوال کا جواب انشاءاللہ میں دوں گا. اور اس کے بعد اب میری جو پلاننگ ہے، ہمیں تھوڑا اور تیز چلنا ہوگا، تھوڑی رفتار اور بڑھانی ہوگی. تو رفتار کے بڑھانے میں نے یہ سوچا کہ رمضان تک میں بھی ہو سکتا ہے، رمضان میں ہمیں تھوڑا شروع کرنا پڑے. رمضان میں کیا ٹائم ملے کوئی پتہ بھی نہیں ہے، ابھی ڈیسیجن ہوگا، ہم لوگ ساتھ میں کریں گے ڈیسیجن کب لینا ہے. تو ابھی جو رمضان سے پہلے تقریباً 15 دن ہیں، اس میں میری یہ پلاننگ ہے کہ ہم ایسا رکھ لیتے ہیں کہ 9:30 سے ابھی آپ کے ذہن میں تھا کہ 9:30 سے 1 گھنٹے کی کلاس ہے، حالانکہ لگاتار ہم نے 1.5 گھنٹے کی کلاس لی. اب آپ یہ مان کے چلیں کہ تقریباً 9:30 سے ہمارا ٹارگٹ ہوگا 11:30 تک. ٹھیک ہے، 11:30 تک. تھوڑا آگے پیچھے کریں گے، بلکہ پیچھے ہی کریں گے، آگے اتنا آگے تو نہیں جا سکتے. 11:20 کریں گے، 11:15 کریں گے، اتنا آج کے بعد کریں گے انشاءاللہ. آج کے بعد، کل تو چھٹی رہے گی، اتوار کی چھٹی رہتی ہے، رویوار کی، سنڈے کی. اس کے بعد جو ہے یہ کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو جو ٹینشن ہے، حالانکہ ابھی پتہ نہیں کب ایگزام ہونے والا ہے، کچھ نہیں پتہ، ایگزام کا بھی آپ کا سوال ہوگا، کچھ نہیں پتہ، جولائی میں ہوگا، اگست میں ہوگا، ہم کچھ نہیں جانتے. تو سوال پوچھیں کمنٹ میں سوال دیکھتا ہوں. سر میں کسی کا کامنٹ نہیں دیکھ سکتا. ہلو، لعل الأستاذ غادر المجموعة. جی بالکل بولیں، میں ہوں، یہاں پر ہوں، بالکل بولیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے سر میں کسی کے کامنٹ نہیں دیکھ پا رہا ہوں. جی ابھی میں نے پرائیویٹ ہی کیے ہوئے تھے، کل انشاءاللہ میں کرتا ہوں ہمیشہ، بلکہ میں پبلک کروں گا. بہت زیادہ کچھ نہیں، میں آپ کو پڑھ کے بتا دوں جو نالج والی انہوں نے بتایا. ابو العشائر میں نے جو سوال پوچھا تھا، تو ابو العشائر کا جو تذکرہ آیا تھا وہ متنبی کی زندگی میں آیا تھا. سارے لوگوں کو لکھنا چاہیے تھا، کیوں نہیں لکھا آپ لوگوں نے؟ ٹھیک ہے، کیوں نہیں لکھا آپ لوگوں نے؟ ایک سوال میں پوچھوں گا، متنبی جو ہے سیف الدولہ الحمدانی کے بعد کہاں گئے تھے؟ یہ مجھے بتائیں گے. نائرہ آپ بتائیں گے؟ جی نائرہ ہیں؟ نائرہ ہے نہیں، شاید نہیں ہے. رضیہ آپ بتائیں. متنبی جو ہے سیف الدولہ ہمدانی کے پاس چھوڑ کے جب گئے اس کو، تو کب چھوڑ کے گئے اور کہاں گئے پھر؟ رضیہ. سر جی وعلیکم السلام، بولیں. جی سر مجھے پورا یاد نہیں ہے ابھی. اچھا پورا یاد نہیں ہے؟ جی سر یاد نہیں ہے مجھے ابھی. اچھا کچھ بھی تو سر نہیں یاد آ رہا ہے اس میں مجھے. کسی اور کو؟ شیما؟
شیما جی سر. میں نے پوچھا سیف الدولہ متنبی سیف الدولہ ہمدانی کو جب چھوڑ کے گئے تو کس کے پاس گئے, پھر مطلب کس جگہ گئے اور کب گئے, سیف الدولہ ہمدانی کو کب چھوڑا؟ وہ مصر گئے تھے سر. جی بالکل مصر گئے تھے, ٹھیک ہے, 346 میں کافور اخشیدی کے اور ایک اور نام ہے وہاں پر, ٹھیک ہے, تو ان لوگوں کے پاس گئے تھے. کلیئر ہے, بہت اچھی بات ہے. تو اس طریقے سے آپ چیزوں کو یاد کرا کریں, ٹھیک ہے. کوئی کوشچن ہو تو پوچھ لیں, کیونکہ کمنٹ میں تو کوئی کوشچن ہے نہیں, کمنٹ میں کوئی کوشچن نہیں ہے. جو معلومات تھی ایک میں نے بتایا کہ انہوں نے جواب دیا تھا کہ ابو الاشاعر کا تذکرہ متنبی کی زندگی میں آیا ہے, متنبی کی زندگی میں آیا ہے. مجھے یہ بتائیں بحتری کس بادشاہ کے پاس زیادہ رہے تھے, کس خلیفہ کے پاس زیادہ رہے تھے اور کتنے سال تک رہے تھے؟ بحتری. جی اشرف متوکل الحق. سر. جی متوکل سر. متوکل, جی بہت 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 اچھے, بہت اچھے. اختل, اختل کس کے پاس؟ اختل مظہر الاسلام, آپ بتائیں مظہر الاسلام. یس سر. چلیں بتائیں, کوئی بھی بتائیں. اختل کس کے پاس رہے تھے؟ ابو مالک سر. مروان بن مالک سر. مروان بن مالک, الٹا تو بول رہے ہیں آپ. مالک بن مروان. مالک بن مروان, عبد الملک. عبد الملک بن مروان, عبد الملک بن مروان. عبد المالک بن مروان. یس. ٹھیک ہے, باقی جریر کس کے ساتھ رہے؟ جریر, جریر کس کے ساتھ رہے؟ جی بولیں بولیں, جلدی بولیں. جریر کس کے ساتھ رہے؟ جی جریر جو زیادہ ہے, جریر جو سب سے زیادہ ہے وہ حجاج کے ساتھ رہے, ٹھیک ہے, حجاج. باقی سلیمان بن عبد الملک کی تو تعریف کی ہے, لیکن کس کے ساتھ رہے؟ جریر کے ساتھ رہے تقریباً 20 سال کے آس پاس, جس کی وجہ سے حجاج بولا ہے نا میں نے, ہاں حجاج کے ساتھ زیادہ رہے, ٹھیک ہے, حجاج کے ساتھ زیادہ رہے تقریباً 20 سال, یہاں تک کہ عبد بن ملک مروان کو جیلسی بھی ہوتی تھی, جیلسی بھی ہوتی تھی کہ ہمارے پاس بھی آ جاؤ بھائی, ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے آپ ابو تمام کا بتائیں, ابو تمام کس کے ساتھ رہے؟ جی ابو تمام کس کے ساتھ رہے؟ میں ایک کام کرتا ہوں, یہ لکھ رہے ہیں, میں پبلک کرتا ہوں, ٹھیک ہے ایوری ون. اب ہو گیا ہے. معتصم کے ساتھ رہے, کس کے ساتھ رہے؟ معتصم کے ساتھ رہے. متنبی کو کس نے قتل کیا؟ ہندی سوال استاد. بالکل عاشق. فاتح الاسدی نام کا ایک شخص. جی فاتح الاسدی نام کا ایک شخص. ہاں فاتح الاسدی. اور اسی طریقے سے وہ سب یاد کر لینا. ایک امر القیس کے ابو کو کس نے قتل کیا, ٹھیک ہے. پھر یہ انتر بن شداد کو کس نے قتل کیا, اسی طریقے سے شنفرا کو کس نے قتل کیا, اسی طریقے سے ابھی متنبی کا میں نے پوچھا. یہ سب لکھ لینا اور کمنٹ وہاں شیئر کرنا کریش کورس میں, ٹھیک ہے. ان کو کس کس نے قتل کیا ہے, ان جتنے نام میں نے بولے, امر القیس کے ابا, انتر بن شداد, شنفرا, اسی طریقے سے آپ کا متنبی, ٹھیک ہے. ایک نام اور بولا میں نے شاید, تو یہ کس کس نے قتل کیا ہے یہ آپ کمنٹ میں لکھنا ہے, ٹھیک ہے, وہاں کریش کورس میں. اور بھی میں نے کچھ بولا تھا شروع میں کہ ایک چیز اور لکھنا ہے. کیا بولا تھا میں نے؟ وہ بولا تھا تعاون کے ذریعہ کن کن کی وفات ہوئی, سرطان کینسر کے ذریعہ کن کن کی وفات ہوئی, فالج کن کن کو ہوا ہے. یہ جو ہے آپ نے کمنٹ میں لکھنا ہے, ٹھیک ہے. تعاون میں ایک نام زیاد بن ابی کا ہے, آگے آپ بڑھائیں گے. سرطان میں ایک نام سعد اللہ بن نوس کا ہے, باقی کینسر میں اور نام آگے بڑھائیں گے آپ. اسی طریقے سے فالج میں آپ کا یہ ابن عبد ربی ہی ہیں, باقی اور نام آپ آگے بڑھائیں گے, ٹھیک ہے. کریش کورس میں لکھ دیجئے گا. اور کوئی سوال عاشق بولیں. نعم أستاذ, نحن قرأنا اليوم بجانب أن الحجاج بن يوسف كان معظما للقرآن وآياته, وكان يعلم الناس القرآن والحديث ويفقههم في الدين بجانب. وبجانب آخر نحن قرأنا أنه كان جبارا عنيدا وسفاكا وكان حقودا حسودا. اختلفت العبارات اختلافا شديدا, فكيف التطبيق؟ کیا مطلب اس میں کیا ہو گیا؟
भाई साहब इनका सवाल यह है कि एक तरफ वो मतलब कुरान की तालीम देने वाले, ठीक है, कुरान के माहिर, और दूसरी तरफ कहें तो इतनी बड़ा गंदे गंदे काम करने वाले, बुरे बुरे काम करने वाले, लोगों का कत्ल करने वाले, कोई मसला नहीं है, ठीक है। आप देख लें, मौलाना तारिक जमील की तकरीर में काफी सुनता हूँ, ठीक है, ऐसा कोई दिन नहीं जाता जब सुनता ना हूँ। तो उनकी एक तकरीर होती है कि हो सकता है कि बुखारी का पढ़ाने वाला बेअखलाकी के इंतहा पर पहुंचा हुआ हो। तो अखलाक जो है पढ़ने की चीज नहीं होती, अखलाक सीखने की चीज होती है, ठीक है। लोगों के पास रह के अखलाक सीखे जाते हैं, या जो चीजें होती है ना सीखने की चीज होती है। कोई बुखारी पढ़ा रहा है, कोई कुरान की तालीम दे रहा है, और हालांकि कुरान की तालीम तो इन्होंने छोटे पे दी थी, कुछ खर्चा वगैरह चलाने के लिए लोगों को कुरान पढ़ाते थे, तो ऐसा कोई नहीं है कि इख्तिलाफ है, वो कोई मसला नहीं है, ठीक है। कुरान की ताजीम करते थे एक दूसरे पर, ऐसा कुछ नहीं है। मैं भी, अभी हम कितने सारे लोग, बोला जाता है मुसलमान के बारे में कि मुसलमान ऐसा मुसलमान जो जिंदगी में कभी उसने कुछ किया ही ना हो, ठीक है, किसी ने कुछ किया ही ना हो अपनी जिंदगी में, अच्छे काम करता ही नहीं है, लेकिन मुसलमान के अंदर कुरान के लिए, रसूल के लिए, अल्लाह के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सब के लिए इतनी मोहब्बत होती है कि कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। आप देखें, मैं वाकया सनाउल्लाह अमृतसरी, आप तो शायद आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप समझ पाएंगे, हो सकता है दूसरे लोग इनका नाम ना समझ पाए, आशिक, ठीक है। तो सनाउल्लाह अमृतसरी, या उनकी शायद वो किताब है कोई सतमे रसूल टाइप करके, कि जिसने अल्लाह के रसूल को गाली दी, ठीक है, या अल्लाह के रसूल को बुरा भला कहा, तो जिसने शायद वो किताब लिखी थी, रंगीला रसूल करके जो किताब लिखी थी, तो उसको मारने वाला कौन इंसान था? अल्लाह के रसूल के लिए अपनी बिल्कुल वो इंसान था जो कभी मतलब मस्जिदों के करीब नहीं, कुरान के करीब नहीं। लेकिन होता है, ये हमारे अंदर है, हमियत है, कुरान की इज्जत है। तो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, दुनिया के सारे गुनाह उनकी जिंदगियों में पाए जाते हैं, लेकिन कुरान की इज्जत, कुरान की ताजीम, कुरान की हमियत उनके दिलों में बैठ जाती है, ठीक है। असल में मैंने इसलिए बोला कि ये जान सकते हैं ये अहले हदीस हैं, ठीक है। मैं भी अहले हदीस, और सनाउल्लाह अमृतसरी जो है शायद हमारी तरफ के समझे जाते हैं, और वो जानते होंगे। और उन्होंने शायद जो एक किताब रंगीला रसूल करके लिखी, और उसका जवाब दिया है, क्या नाम है उस किताब का जिससे जवाब दिया है इन्होंने? मुकद्दस रसूल करके, ठीक है, मुकद्दस रसूल करके उन्होंने किताब लिखी। तो जी जी, ठीक है। और कोई सवाल, या फिर चलें? अच्छा ये बताएं, मैं सुनना चाहता हूं, कोई बोले तो। ग्रामर के कोर्स में यहां से कौन कौन आ सकता है? शाजिया, आप ठीक हैं? बोलेंगे शाजिया आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो चलते हैं, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने के लिए। यहाँ तक आपने हमारी ताज़ीम कर दी, अब आगे हमारे अमाल ही जानेंगे।